Bismillahirrahmanirrahim. Hello and assalamu alaikum. A very good afternoon to all of you. Welcome to our show गपशप, और इसी के साथ मैं हूँ आपकी अपनी मेजबान अनम गौहर, और मैं हूँ अलवीना आगा, और मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त साना कादर, और मैं हूँ आपकी होस्ट रोशिया हुसैन. My name is Yunus Khan and I'm a businessman. एक saying है बड़ी famous कि if you're good at something, don't do it for free. और माशाल्लाह से मैं बहुत अच्छा हूँ न्यूज़ देने में. From now on, I'm going to charge extra for giving my news. ओहो, चले मैं आपको 500 देती हूँ. बताएं क्या है आज की न्यूज़. देखें 500 रुपए में तो यहूदी भी नहीं आता, आप मुसलमान खरीदेंगे. कल ही मैंने 800 रुपए में अपना ज़मीर बेचा है. 1200 रुपए डन कीजिए, फिर I'll send you the news. ना आपकी ना मेरी 1000. ठीक है, नाइस बार्गेनिंग वुमन, बार्गेनिंग पावर. ठीक है, ये मुझे आप ट्रांसफर करा दें 1000 रुपीज. ये न्यूज़ नहीं है. अच्छा, न्यूज़ जो है कि वर्ल्ड पे अभी ये मैप देख रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे, नाटो फोर्सेस जो कि रशिया यूक्रेन में वॉर हो रही है, कैसे नाटो फोर्सेस ने, जो यूरोपियन यूनियन है उसके साथ नाटो फोर्सेस आहिस्ता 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 एक्सपैंड करती रही. 1949 में वजूद में आई और मेरे ख्याल से अभी 30 मेंबर्स हैं और बढ़ते जा रहे हैं. और भी रीजन्स हैं जो चाहते हैं कि वो नाटो फोर्सेस का हिस्सा बन जाएं. नाटो गलत है. मैं भी तो कह रहा हूँ नाटो गलत है. लफ्ज गलत है. लफ्ज तो ठीक है, देखें एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स. ये वर्ड भी गलत और ये एक्शन भी गलत इनका. इट्स नेटो. आई नो इट्स नेटो, बट हरकतें गलत हैं. लेकिन बहुत से लोगों के लिए वो सही भी है. मे बी नॉट. चलें, अच्छी बात है. मैं थक गया हूँ ये पॉलिटिकल पार्टीज की वजह से. ओ माय गॉड, मेरा दिमाग खराब हो गया. अच्छा, मेरा आपसे एक सवाल है और मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छे तरीके से ब्रीफ करके जवाब भी देंगे. आप मुझे एक बात बताएं, आपको यानी कि कौन सा दौर पसंद था? यानी कि आप इतने एंटी हैं, पॉलिटिक्स को बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं, तो कौन सा दौर पसंद था और कौन सी पॉलिटिकल पार्टी आपको पसंद थी? आर्मी. हाँ, आर्मी नहीं, आर्मी का दौर पसंद था. मार्शल लॉ उस टाइम जो हुकूमत ने, अवाम ने प्रोग्रेस किया था और माशाल्लाह से ग्रो किया था. आई डोंट थिंक सो कि डेमोक्रेसी में किया है, बिकॉज करप्शन ज्यादा है. ऑब्वियसली डेमोक्रेसी में करप्शन है, मार्शल लॉ में करप्शन नहीं होती. आई सपोर्ट आर्मी और आर्मी की न्यूज दे रहा हूँ आपको मैं. लेकिन बट मार्शल लॉ में लोग खुश नहीं होते, वो जो इंतजामिया है ना उसकी. ना मैं खुश था. एवरीबडी, माय फैमिली, माय जो ग्रैंड पेरेंट्स, दे वर हैप्पी. देखिए जितना पाकिस्तान ने ग्रो अयूब खान साहब के जमाने में किया था, आई डोंट थिंक सो परसेंटेज, द बूस्टिंग जो पावर है, जो कैसे परसेंटेज ऑफ ग्रोथ, आई डोंट थिंक सो कभी हुआ है. बट मैं आपको न्यूज दे रहा हूँ आर्मी की. हमारे चीफ मिनिस्टर ऑफ आर्मी स्टाफ. चीफ मिनिस्टर? जी क्या होता है? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, मिनिस्टर नहीं होते? अच्छा, मुझे पता नहीं ना इतना टर्मिनोलॉजीज का. चीफ आर्मी स्टाफ जो हैं, जनरल कमर जावेद बाजवा. बिल्कुल उनके खिलाफ जो एक कैंपेन चलाई जा रही है सोशल मीडिया पे, आर्मी को लेकर और सुप्रीम कोर्ट को लेकर. 2 लोग पकड़े गए, एक मुल्तान से, एक लाहौर से, जिन्होंने एक कैंपेन चलाई है डिफेम करने के लिए दोनों इदारे को. और मेजॉरिटी जो 50 आई कैन से के सोशल मीडिया हैंडल्स हैं या पेजेस हैं, और मेजॉरिटी वो इंडिया से पाए गए हैं आईपी एड्रेस के. तो ये भी हो रहा है, बहुत कुछ हो रहा है. लेकिन मेरा दिल खराब हो गया. क्यों? मेरे कायद शहबाज शरीफ साहब आए हैं, मुझे बहुत पसंद है. देखें वो हैंडसम तो हैं और इंटेलिजेंट भी हैं, ये मैं नहीं कह रहा, ये हिना परवेज भट्ट कह रही हैं कि ट्वीट किया उन्होंने कि माशाल्लाह जो शहबाज शरीफ है हैंडसम भी है, इंटेलिजेंट भी है. बट मुझे एक बात उनकी दिल में लग गई है कि हम गुलाम हैं, तो फिर आज़ादी क्यों ली हमने 1947 में? आई डोंट नो, मुझे समझ नहीं आ रही. उनकी 2 दिन में डिफरेंस है बयानात में. एक दिन पहले वो कह रहे थे कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स. अगले दिन वो कहते हैं पार्लियामेंट में खड़े होके कि बेगर्स नहीं, जो चूजर्स होते हैं उन्हीं की इज्जत होती है. पता नहीं, शायद उनको याद नहीं रहता, शायद मूड के हिसाब से वो बातें करते हैं. बिल्कुल. बट मेरा थोड़ा बहुत दिल खराब हो गया. अब क्या करूं, आज़ादी मनाने का दिल ही नहीं होता. बताएं क्यों? देखिए गुलाम लोग जो हैं क्यों आज़ादी मनाएंगे? तो आप आजादी सेलिब्रेट नहीं करते? मैं शायद इस बार ना करूं. क्यों? क्योंकि मुझे लगता है झंडे नहीं मिलेंगे. लेकिन झंडे तो पूरे साल मिलते हैं पाकिस्तान के. मैं अमेरिका के झंडे की बात कर रहा हूँ. वो मिलना मुश्किल हो जाता है 14 अगस्त के दिन. लेकिन अगर मिल गया तो मैं आज़ादी मनाऊंगा और कहूंगा जी पाकिस्तान. ऑब्वियसली पाकिस्तान में रह रहे. हाँ, एक न्यूज़ और है. जैसे आपने देखा कि पीटीआई के जो ये क्या कहते हैं बर्गर्स जो घूम रहे हैं, हर जगह प्रोटेस्ट दे रहे हैं. आई डोंट नो क्यों कर रहे हैं, बट उनमें से बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है जैसे रातों रात खुल गया फॉर एन इमरजेंसी केस जी, तो अवाम की एक डिमांड है कि क्यों ना जो कोर्ट्स हैं वो 24/7 खोल दिया जाए. जैसे बहुत सारे नादरा के ऑफिसेज हैं 24/7 खुले हुए ना, तो जस्टिस भी 24/7 मिले. एक अच्छा एक एंगल आया है, मे बी इस पे इम्प्लीमेंटेशन हो जाए. बट आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ कि देखें, नया पाकिस्तान खत्म हो गया जी, पुराने पाकिस्तान में आ गए. डिफरेंस बता दें या मुझे बताएं ऐसी कौन सी क्वालिटी जो नए पाकिस्तान में थी
पुराने पाकिस्तान में नहीं होनी चाहिए, या पुराने पाकिस्तान में थी नए पाकिस्तान में भी थी और अब नहीं होनी चाहिए? क्या है ऐसी कोई क्वालिटी, स्टार्टिंग फ्रॉम अलवीना? यस। सबसे पहली क्वालिटी तो ये है वो जिनके प्लेटलेट्स ख़त्म हो गए थे, अब वो प्लेटलेट्स जो हैं अब दोबारा से दुरुस्त हो रहे हैं और उनको सफारती पासपोर्ट भी इशू हो गया। अब नैब में भी अमेंडमेंट्स तैयारी शुरू हो गई है। ये सब मैं आपको अब पुराने पाकिस्तान में जाने के बाद की कहानी अच्छा बता अच्छा रही अच्छा, नया रूल आया है। जी, ये सब कुछ हो रहा है। और फिर इसके बाद जो कागजात हैं, बहुत सारे कुछ अहम लोगों के रिकॉर्ड वो भी चोरी होने लगे थे, वो भी बच गए, वो जल जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि जिस तरह हम आहिस्ता आहिस्ता पुराने पाकिस्तान में जाएंगे तो अब मैं कुछ प्रेडिक्शंस कर देती जी जी जी। सारे रिकॉर्ड जल जाएंगे जितने भी केसेस हैं, और इसके अलावा जो जिन जिन के ऊपर कन्विक्शंस आई थी वो ओवररूल हो जाएंगी और वो बिल्कुल बेकसूर साबित हो जाएंगे। और जो जो भागे हुए थे वो वापस इस मुल्क में आ जाएंगे, मुहिब्बे वतन बन के पाकिस्तान में अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। ठीक है। और इसके अलावा जितनी ज़्यादा लूट मार रुक गई थी उससे ज़्यादा डबल ट्रिपल लूटमार हो जाएगी। कौमी ख़जाने में $200 बिलियन जो मौजूद हैं इस वक्त, बहुत कोई दिहाइयों बाद ऐसा हुआ है, वो भी नहीं बचेंगे। और ज़ीरो से जो है दोबारा स्टार्ट होगा और अकाउंट नेशनल एक्सचेकर तो पहले ख़त्म होगा और जो रिजर्व्स हैं वो भी जो है हमारे बुरे हालत में चले जाएंगे। लेकिन उसके बाद जो दोबारा लूटमार का आगाज़ होगा, कौन सा बैंक आप नाम बता दें मुझे, एशियन डेवलपमेंट बैंक, फिर चाइना से लोन, सऊदी से लोन, तमाम तर IMF, वर्ल्ड बैंक, हर जगह से लोन्स ले लिए जाएंगे। और अशिया खुर्दनोश के ऊपर मसनूई तरीके से कीमतें तो शायद कम हो जाएं, क्लेम हो गया था लेकिन अभी तक हुआ नहीं। चलें, कह सकते हैं कि बहुत सारी लिस्टें और भी बहुत सारी लंबी लिस्ट है, बाकी के लोग जो हैं बाकी वो हम आपको ईमेल कर देंगे पर्सनली। ठीक है, उर्शिया प्लीज बताइए। यूनिस, मैं तो सिर्फ इतना ही कहूंगी कि जो नए पाकिस्तान में जो चीज़ें हुई थी, आई मीन लेट्स सपोज, जैसे कि मैंने अभी पिछले प्रोग्राम में भी आपसे कहा था कि हेल्थ कार्ड के ऊपर मैंने एक बात की थी, तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, इसके ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा फोकस किया जाएगा और ये सब चीज़ें खत्म, एग्जैक्टली, मतलब वो खत्म मतलब हो गई हैं, ऑलमोस्ट खत्म हो गई। जैसे कि वो कार्ड भी नहीं चल रहा, और जैसे कि शौकत खानम का जो वो बहुत बड़े बड़े बैनर्स लगे हुए वो भी हटा दिए जाएंगे। तो मतलब ये बहुत पर्सनली अटैक, ये सब चीज़ें होंगी। बिल्कुल उर्शिया, वेरी ट्रू। जी अनम, पहले तो मैं ये बता दूं कि पाकिस्तान ना नया है ना पुराना है, कुछ अगर नया होने जा रहा था तो वो सोच नहीं होने जा रही थी। और मुल्क वही है, तब्दीली नहीं आ रही है। जो बीमार लोग हैं वो सेहतयाब हो रहे हैं। ये बड़ा ड्रास्टिक चेंज देखने में आ रहा है कि जो तो अच्छी बात है, हम पुराने पाकिस्तान में वापस से एंटर हो रहे हैं, लेकिन एक नई सोच के साथ। और यहाँ पे मैं एक चीज़ और ऐड ऑन करना चाहूँगी, जैसे कि शहबाज शरीफ ने कहा कि एक नई चीज़ सिखाई है, मैं बड़ा इंस्पायर हुई, मैं भी फॉलो करूँगी आइंदा से, कि वो कहते हैं इसको वो माइंड कहते हैं और इसको वो हार्ट कहते हैं। तो ये नई चीज़ जो है भी हमें पुराने पाकिस्तान में मिलेगी, ये काफ़ी इंस्पायरिंग लगी मुझे। तो यूथ को मैं ये कहना चाहूँगी कि प्लीज़ फॉलो योर आइकॉन शहबाज शरीफ। काफी ज्यादा उनकी शख्सियत ऐसी है कि ना वो आप चाह के भी उन्हें इग्नोर नहीं कर सकते। बड़े एंटरटेनिंग है वो, हर परफॉर्मेंस का माइक ड्रॉप मोमेंट भी होता है उनका, वेरी एंटरटेनिंग। सही बात है, लेकिन जो बात है फुर्ती तो है उनमें, जो बात है, हाँ, नहीं अच्छी है। आई लव माय कायद शहबाज। फुर्ती या ग्रीडी है वो, कुछ भी कह सकती हैं आप उन्हें। देखे ना, अभी तक जितने सियासतदान आए थे, किसी ने भी इस तरह से जो है वो माइक गिराया नहीं है। इनका रिकॉर्ड है कि ये हमेशा गिरा देते हैं माइक को। लेकिन एक चीज जो मैं कहूंगी वो ये है कि एक बहुत अच्छी चीज हुई है। अच्छा, वो अच्छी है या बुरी है वो तो अवाम डिसाइड करेंगे, मेरा कुछ नहीं ज्यादा, मैं सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखूंगी। वो ये है कि हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हो जाएंगे, इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हो जाएंगे, हमारे ताल्लुकात जो है वो अमेरिका के साथ बहुत ज्यादा अच्छे हो जाएंगे। जो माजी में अभी 3 सालों से आपने देखा, हम बड़े आजाद थे, आजाद मतलब हम जहाँ जाते हैं वहां पर बड़े उससे हम कहते हैं हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी, ऐसे हम बड़ा ज्यादा कर रहे थे, बोलने वाली हम बहुत ज्यादा ऐसा कर रहे थे यूनिस के हम आजाद है, हम आजाद है, हम सिर्फ अल्लाह के सामने सर झुकाते जी और किसी के सामने। लेकिन अब एक अच्छी चीज होगी, अब ये अच्छी चीज होगी कि अब जो है वो हम बार बार जो है अमेरिका के पास भी जाएंगे कशकोल लेकर, और हम इंडिया के पास भी जाएंगे। कशकोल ये क्या होता है? जिसमें भीख मांगते हैं ना, कटोरे में भीख मांगी जाती है। कशकोल होता है जिसमें भीख जमा करते हैं। वही ना, झुकेंगे ना, झुक के मांगेंगे ना। बहुत लंबी कहानी। नहीं, हम अपना मांगते भी बहुत शान से, अकड़ के मांगते हैं हम। नहीं, अगर झुक के मांगने तो अच्छी बात है, झुकना तो है। वो कह रहे बेगर्स एंड झुक तो हम नए पाकिस्तान में झुक रहे थे ना। हाँ, अभी ये में झुकाएंगे थोड़ी, ये तो हमें 10% का रिलीफ देंगे, तनख्वाहें बढ़ा दो, लैपटॉप दे दो। 10% एक सियासतदान है, उनको कहा जाता है। ये मुझे नहीं पता, ये मुझे नाम नहीं आता उनका। ब्रेक का टाइम हो गया। मैं बस बता दूं, नया पाकिस्तान हो पुराना पाकिस्तान हो, सिर्फ आपने जो है अच्छे अच्छे थॉट्स लाने, ठीक है, और अपना दिल साफ रखना है, ठीक है। मुलाकात करते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से कबल हम प्रोग्राम में मुख्तलिफ खबरों के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। जिस तरह आप जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम में ग्लोबल पॉलिटिक्स, नेशनल पॉलिटिक्स और लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर तो गुफ्तगू करते हैं, लेकिन साथ ही साथ हम कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स के ऊपर भी गुफ्तगू करते हैं जो कि इंस्पायरिंग हो यूथ के लिए, या फिर जिससे जनरली लोगों के लिए कुछ लर्निंग अवेलेबल हो सके। तो अपने इस मौजू में मैं हमारे आज के प्रोग्राम में ये बात करूँगी कि वैल्यूज़ और मोरल्स की कितनी ज़्यादा वर्थ होती है और अनफॉर्चुनेटली हम किस तरीके से इसको भूल रहे हैं, और क्या हमें ये याद रखना चाहिए या नहीं। क्योंकि हम अक्सर ये बात करते हैं कि वेस्ट में वैल्यूज़ नहीं हैं या वेस्ट में मोरल्स वीक हैं, और हम ईस्टर्न सोसाइटी में जो है वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा होती हैं और हम लोग बहुत ज़्यादा महज़ब मुआशरा हैं। लेकिन अब क्या हम महज़ब मुआशरा हैं या नहीं, ये किसी एक मामले के हवाले से हम बात नहीं करें। बहुत सारी इंडिविजुअल कैपेसिटी में आपकी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके मोरल्स या वैल्यूज़ का हिस्सा बनती हैं। फॉर इंस्टेंस अगर हम नॉर्मली बात करें सलाम करने का रिवाज, क्या ये कम हो रहा है या ये ख़त्म होता जा रहा है खुदा न खास्ता। क्योंकि कुछ लोगों की आदत ये होती है कि वो रैंडमली जब जाते हैं, किसी दुकान पर भी जाते हैं या किसी गाड़ी में भी बैठते हैं तो वो सलाम करते हैं। तो मैं अपने मेरी एक बहुत ही मेरी बेस्ट फ्रेंड, बल्कि मैं कह लूँगी क्लोज फ्रेंड, मेरी बेस्ट फ्रेंड, तो वो मुझे उसने एक दिन कहा कि तुम किसी भी रैंडम बंदे के सामने जब जाते हो तुम सलाम क्यों करती हो। तो वो उसका एक्चुअली क्वेश्चन था, मुझे लगा क्रिटिसिज्म वो कर रही है। तो मैंने कहा क्योंकि ये बचपन से आदत है, पेरेंट्स कहते हैं कि आपको सलाम करना चाहिए, क्योंकि इसके जो अरबिक मीनिंग्स हैं वो भी यही हैं कि तुम पर सलामती हो, और ये एक तरीके से दुआ है, इन रिटर्न भी आपको दुआ मिल रही है। और अगर हम अच्छे अल्फाज का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें तो वो जनरली एक अच्छा परसेप्शन क्रिएट होता है, और कुछ एक आपकी जो एनर्जी है वो भी इससे बेहतर रहती है। तो एक, या तो हम ये सोचते हैं कि छोटे को मैंने सलाम कर दिया या मैंने बड़े को सलाम कर दिया, मैं से छोटा हो जाऊंगा या बड़ा हो जाऊंगा, तो ऐसा भी नहीं होता। मैंने ऐसे बहुत सारे बड़ों को देखा है जो छोटे के सामने कभी भी सलाम नहीं करेंगे, उनको ये होता है मैं क्यों करूं। लेकिन मैंने ऐसे ऐसे बड़ों को देखा है जिनकी उम्र शायद 60 या 70 साल हो और छोटा उनके सामने बच्चा बैठा हुआ होगा तो वो जरूर आके उसको सलाम करेंगे, क्योंकि वो अपनी वैल्यूज के ऊपर पाबंद है। ये तो हो गई सलाम की बात। और बहुत सारे मैं पेरेंट्स को देख रही हूँ, मैं यंग मदर्स की बात करूँगी, वो अपने बच्चों को नहीं बता रही होती हैं कि मतलब आपके घर में मेहमान आए हैं या फिर आपकी टीचर हैं या उनकी मदर की फ्रेंड है, आप उनको सलाम करें। ये फैमिली में जब आपको रियलाइज़ कराया जाता है ना, तो आपकी ये आदत बनती है एक तरीके से। और अगर आपके पेरेंट्स आपको नहीं बताएंगे कि आपको सलाम करना है तो आप कभी भी खुद नहीं कर सकते। टोकना चाहिए, अगर कोई बच्चा नहीं कर रहा, बार बार टोकना चाहिए। एग्जैक्टली। और ये चीज़ मुझे यंग मदर से बहुत ज़्यादा शिकवा है कि वो बच्चों को नहीं बोलती, वो कहती है बच्चा है। ये अगर बच्चा ही नहीं सीखेगा तो फिर बड़ा होकर वो कैसे किसी को सलाम करेगा। और इसमें एक और बात इसमें ये है कि अगर हम सीड की बात करते हैं, मेरे बाबा कहते थे कि अगर हम किसी सीड को प्लांट करते हैं तो वो जो दरख्त है अगर उसको टेढ़ा होके बड़ा हो रहा है और उसको ऐसे ही छोड़ दिए तो वो पूरा टेढ़ा ही बड़ा होगा। आपने उसको फिक्स करना होता है। हम सब में कुछ बुरी आदतें होती हैं, लेकिन वो कुछ बुरी आदतें अगर हमारी उस वक्त फिक्स ना हो तो वो हमारी पूरी लाइफ के साथ होती है एसोसिएटेड। लेकिन अगर हमारी बहुत सारी आदतें हमारे अंदर अच्छी हों और एक बुरी आदत हो या दो बुरी आदत हो, तो उसका रीजन ये होता है या तो हम वो एक दो चीजें अपने पेरेंट्स से छुप कर रहे होते हैं, उसको फिक्स नहीं किया जाता, या तो ये होता है उनकी कोताही होती है, वो इग्नोर कर रहे होते हैं, वो लैकिंग हो जाती है, वो वहां पे वो उस चीज को फिक्स नहीं कर पाते। तो ये सारी चीजें हैं, लेकिन हम लोग आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन आजकल तो अलवीना लोग जो है वो जो जितनी भी ये यंग मदर्स हैं वो तो फैशन समझती हैं कि बच्चे को इंग्लिश आनी चाहिए, सबको हाय करो, हाउ आर यू करो। तो ये हो रहा है आजकल तो। बिल्कुल ये तो हो रहा है। और लेकिन इसके साथ साथ जो एक और चीज मैं यहाँ पे जरूर रेस करना चाहूंगी जो मैंने बहुत ज्यादा नोटिस किया है, जिस तरह हम देख रहे होते हैं अगर कोई ऐसी जगह पब्लिक प्लेस है या फिर कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, वहां पे अगर कोई बड़ा आता है तो पहले ऐसा हुआ करता था, कोई भी बच्चा होता था वो उठ जाता था, क्योंकि पेरेंट्स की तरफ से उसे प्रेशर होता था तुमने उठना है, ये बड़ा है, और वो बच्चे खुद खड़े हो जाते थे। लेकिन अब ऐसा होता है बच्चे यूं बैठे हुए होते हैं आराम से सुकून से, कोई बड़ा आ रहा है भाड़ में जाए बच्चा कहता है, उनके पेरेंट्स उनको डिफेंड करते हैं, वो कहते हैं नहीं क्यों, आपको क्यों जगह दे, हम पहले आए थे। मतलब दिस इज एक्सट्रीमली शेमफुल, सॉरी टू यूज दिस वर्ड, लेकिन दैट इज एक्सट्रीमली शेमफुल। अगर आप किसी पब्लिक प्लेस पे बैठे हुए हैं और अगर आपके सामने कोई बड़ी उम्र का आ जाता है शख्स या कोई खातून आ जाती हैं और आप अपने बच्चे को कह रहे हैं तुम बैठे रहो, तुम ना थक जाओ, ये आप अपने बच्चे को खराब कर रहे हैं। ये चीज एक और मुझे बहुत ज्यादा बुरी लगती है। ये बहुत सारी ऐसी वैल्यूज हैं, हम लाते रहेंगे, ऐसी गुफ्तगू करते रहेंगे प्रोग्राम में। जिस तरह हम कहते हैं लीडर्स या पॉलिटिशियंस या लेजिस्लेचर्स हमारे लिए रोल मॉडल होते हैं, क्योंकि उनको स्टेट रन करने के ऑपरेशंस में उनका हिस्सा होता है। नूर आलम साहब की अगर हम बात करें तो हमने देखा कि वो किस तरीके से इफ्तार थी इस्लामाबाद में एक प्राइवेट होटल में, एक पब्लिक प्लेस थी, वहाँ पे ख़वातीन मौजूद थी, वहाँ पे बच्चे बड़े बूढ़े सब मौजूद थे,
اور ان کو کسی نے لوٹا کہہ دیا. اب اگر لوٹا ان کو کہہ دیا تو ان کو کیوں اتنا برا لگا؟ لوٹے نہیں ہیں سارے پولیٹیشین. یہ پہلے ایک MQM پاکستان میں ہوتا ہے, کوئی پھر پیپلز پارٹی میں چلا جاتا ہے, کوئی PTI میں چلا جاتا ہے, کوئی PTI سے منحرف ہو جاتا ہے. تو اس میں مگر یونس جس طریقے سے بتا رہی ہے نا آپ, جیسے وہ سٹوری بتا رہی ہیں, اتنے برے طریقے سے ان کو جو ہے وہ مارا پیٹا, اتنی ایج کے تھے ایگزیکٹلی, ان کو ایک دو اور مزید لگ جاتی تو وہ شاید ان کی اللہ. اور میں نے ایگزیکٹلی وہی, جب میں وہ ویڈیو دیکھ رہی تھی نا, وہ پہلے تو میں نے ذرا بہت سارے لوگوں کے بیچ میں کراؤڈ میں دیکھی, تو مجھے صحیح سے میں نے اس کو دیکھ نہیں سکی. مجھے لگا کہ شاید مطلب ایک ہی عمر کے لوگ مار دھاڑ کر رہے ہیں, پتہ نہیں کیا سینیریو. اور میں نے اس کو دوسری بار سکون سے دیکھا, آئی واز شاک. میں نے یہی چیز نوٹس کی کہ مطلب, اور چلیں اگر ایک ہی عمر کے ہوتے تو بھی مارنا پیٹنا ہاتھ اٹھانا غلط تھا, ٹھیک ہے. اگر وربل ابیوز ہو رہا ہے, کوئی زبان سے بدتمیزی کر رہے ہیں, تو ایک دوسرے سے آپ نے زبان سے بدتمیزی کر لی, بیلنس ہو گیا. ایک نے کر لی, دوسرے نے کر لی, آپ ہنستی اور مجھے سمجھ آ گئی آپ کیوں ہنس رہے ہیں. میرا اور یونس کا بھی وربل ابیوز مذاق کر رہے تھے ہم. کلچر جو ہے نا, اگر کوئی بدتمیزی بھی کرتا ہے نا, the other person need to be polite, need to be humble, because اگر وہ غصے میں, میں بھی غصے میں ہوں, تو فائدہ کیا ہے؟ ہاتھ مطلب ہاتھ اٹھانے کا تو کچھ مطلب کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے نا. فار انسٹنس اگر انہوں نے وربل ابیوز کیا تھا تو یہ ویسے تو میرے حساب سے تو وربل ابیوز نہیں ہے, سوری ٹو سے, کیونکہ وہ لوٹے ہیں. مطلب وہ ایک پارٹی, کیا وہ ان کی ایک پارٹی نہیں, مطلب ایک پارٹی میں وہ رہتے تو سمجھ آتی ہے کہ وہ لوئل تھے, ان کا ویژن ہے, وہ کسی وجہ سے آئے. لیکن وہ آ گئے اور پھر 10 دفعہ ادھر ادھر. اور منحرف رکن اگر اس کو کوئی لوٹا کہہ دے, واٹس رانگ ان اٹ؟ آپ نے PTI سے آپ الیکٹ ہوئے, چھوڑ کے بھی نہیں گیا, اسی پارٹی میں رہے. PTI کا ابھی بھی PTI کا ہے رکن. مطلب اس میں آپ اس کے بعد آپ کیا کر رہے ہیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس میں آپ نے اپنے ہی پرائم منسٹر کو ڈچ کر دیا. یہ ویلیوز ہیں, یو ڈچڈ یور پرائم منسٹر. جس پولیٹیکل پارٹی سے آپ الیکٹ ہوئے ہیں, اور اسی پولیٹیکل پارٹی کو آپ نے ڈچ کر دیا. لیکن ڈچ کرنا تو کچھ برا سمجھا ہی نہیں جاتا نا. میں نے آپ کو دھوکہ دے دیا, کوئی بری بات نہیں ہے, ان کو دے دیا, کوئی بری بات نہیں ہے. ریزگنیشن مانگا سب سے, سب نے کیا کیا؟ سب نے کیا کیا ریزگنیشن؟ نہیں دیکھیں نا, وہ ابھی پورا پروسیس ہے, وہ سارا آل آف اے سڈن تو نہیں ہو سکتا نا. ہو سکتا ہے آپ یہ دیکھیے گا, مجھے لگ رہا ہے شاید یہ لوگ واپس لے لیں ڈیسیجن اپنا, کیونکہ پالیٹکس میں ایسے معاملات میں وقت لگتا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ لاسٹ مومنٹ پہ ڈیسائڈ کر لیں, کہیں کہ نہیں ہمیں جانا ہی نہیں ہے کہیں. کیونکہ مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی, اگر یہ سب استعفیٰ دے دیں گے تو پھر EVM مشینس کو تو اڑا دیں گے پہلے دن, اور اوورسیز کے جو ووٹس ہیں اس کو بھی اڑا دیں گے. تو پھر PTI کیا کرے گی؟ یہاں تو ایک فرینڈلی اپوزیشن فیک سی پپٹ سی آ جائے گی, افطار پارٹیز میں پھڈا کر رہی ہے, کیا ہوگا؟ پھر مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی. میں ایک چیز کہوں, اگر کسی انسان کی آپ کو نا مطلب اس کا ریئل چہرہ دیکھنا ہے نا, تو یا تو اسے بہت زیادہ طاقت دے دو, یا تو اسے سب کچھ چھین لو. اس کا ریزن ہے کہ جب انسان کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے تو بیچارہ ذرا معصوم ہو جائے گا الٹا. نہیں, اس کے بعد وہ بوکھلاہٹ کا, when a person has nothing to lose, وہ سب سے ڈینجرس بندہ ہوتا ہے, تو وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے انسان. تو جب آپ کے پاس ایک تو بہت کچھ ہوتا ہے تو آپ میں تکبر اور غرور آ جاتا ہے, اور جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا تو آپ بوکھلاہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. جی, تو ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے. ان کے جو, میں ان کو ابا ہی کہوں گی, جو ابا ہیں انہوں نے ہاتھ رکھ لیا اوپر سے. جب آپ کے اوپر کوئی ہاتھ رکھ لیتا ہے نا, تو پھر آپ ایسے ہو جاتے کہ آپ میں غرور اور تکبر آ جاتا ہے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں. اگر آپ ان کے ماضی کے کیسز دیکھیں نا, تو انہوں نے بہت سارے ویسے بھی پنگے کیے ہیں, اور افسوس کے ساتھ بدتمیز تو ہیں. ہاں بدتمیز ہے. کچھ لوگ پیدائشی بھی بدتمیز ہوتے ہیں, ان کو نا کوئی چیز, یہ تیسری والی کیٹیگری ہے کہ کچھ لوگ پیدائشی بدتمیز ہوتے ہیں, ان کو کچھ دے دو تب بھی وہ بدتمیز ہوں گے, کچھ لے لو تب بھی بدتمیز ہوں گے. بدتمیز ہی ہوتے ہیں, بدتمیز ہی ہوتے ہیں. جی اینی وے, آپ نے جیسے کہ اسٹارٹ میں بات کی اپ برنگنگ کی, جیسے کہ گھر میں بچے, آپ کیسے تمیز بچوں کو سکھا سکتے ہیں, میں اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہوں گی, کیونکہ اپوزیشن کی بات ہو گئی یا پالیٹکس کی بات ہوگی, وہ تو آپ لوگ کافی بریف کر چکے ہیں. مگر میں اپ برنگنگ پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی کہ جیسے گھر میں بچے ہوتے ہیں, زیادہ میں نے برگر بچوں میں ذرا زیادہ پائی جاتی ہیں, کیونکہ جب آپ ان کے گھروں میں جاتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں, بیٹھے رہتے ہیں اپنا لیپ ٹاپ لے کے یا ٹیب لے کے بیٹھے رہتے ہیں, اور کوئی بزرگ آ گیا گھر میں تو وہ لوگ اٹھ کے نہ تو سلام کریں گے, نہ تو یہ کہیں گے کہ پلیز آپ بیٹھ جائیں. کلاس اور مڈل کلاس میں بھی یہ دیکھا زیادہ تر میں نے جو دیکھی ہیں چیزیں وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ مڈل کلاس کا اتنا شاید نہیں ہوتا, کیونکہ وہ ہر چیز کو جو ہے وہ بچوں کو سکھاتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. مگر میں برگر بچوں کی اس لیے بات کر رہی ہوں کیونکہ یہ سامنے میرے انسیڈنٹ ہو چکے ہیں, تو وہ اس وجہ سے میں اس چیز کو بریف کر رہی ہوں. بھائی دیکھیں, کلچرل ویلیوز کا اور جو مورل ویلیوز ہمیں ہماری فیملی یا ہمیں ہمارے پیرنٹس سکھاتے ہیں, اس کا کلاس سے 100% تعلق نہیں ہوتا. جی, کچھ لوور کلاس کے میں نے اگر بات کریں تو بدتمیز ہوتے ہیں. مطلب کہ یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ ہم اسپیسیفائی نہیں کر سکتے کہ یہ طبقہ فالو کرتا ہے ویلیوز کو, یہ نہیں کرتا ہے. یہ کچھ اپ برنگنگ کا ہوتا ہے. میں نے ایسے ایسے لیڈس کو دیکھا ہے, وہ کہتے ہیں وہ بچوں کو ہر چھوٹی چھوٹی چیز بار بار ان کو ریپیٹیٹیولی سکھا رہے ہوتے ہیں, سلام کرو,
کرو, آؤ ملو بیٹھو Exactly. بات کرو, اب جاؤ اب یہ کرو, مطلب بہت کم عشا آپ نے برگرز کا پوائنٹ اٹھایا تو مطلب جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے لائک پارش لوگ, وہ بھی میں نے ان کو دیکھا ہے کہ وہ بھی سلام کرتے ہیں, اور سلام تو ہمارے اسلام میں سکھایا گیا, اور بہت اچھی بات ہے. اب میں بھی, میری عادت ہے, میں کیب میں بیٹھوں یا دکان پہ جاؤں یا کوئی بھی ڈلیوری والا ہے, سلام کرنا چاہیے, بیکاز آپ کو جو جواب میں رسپانس ملتا ہے وہ ایک دعا, ایک پریئر, ایک بلیسنگ کی طرح ہوتا ہے, اور دوسرا اچھا بھی لگتا ہے. یو فیل گڈ کہ آپ دنیا میں آنے کا ایک طرح سے حق ادا کرو, حالانکہ ہمیں ان لوگوں سے کچھ لینا دینا, کچھ مطلب نہیں. اور کہتے ہیں اصل نیکی وہ یہ بھی اچھا لگتا ہے جب آپ جا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ پورا دن وہ دکان پہ چیزیں بیچ رہے ہیں, کوئی ان کو سلام نہیں کرنے کے لیے آیا ہوا ہے. عزت کا بھوکا ہوتا ہے, آپ عزت کسی کو بھی دو, ہر کسی کو اچھا لگتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ اصل نیکی وہ ہے نا کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ سامنے والے سے مجھے اب کوئی لالچ یا مفاد نہیں ہے, بے لوس نیکی. بالکل بالکل. جیسے فار ایگزامپل اسلام کی بات ہو رہی ہے, جب آپ گھر میں بھی جائیں نا اپنے, تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ نے السلام علیکم کہنا اپنے گھر کو, خالی ایگزیکٹلی یہ والی بات. جی, سلام تو ہر کسی کو کرنا ہے. اور جو لوگ بات بات پہ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, بات بات پہ گالی دیتے ہیں, وہ اپ برنگنگ شو رہی تھی. ہمارے کلچر میں یہی ہوتا ہے کہ اگر کوئی بندہ گالی دے رہا ہے یا ہاتھ بغیر وجہ مار رہا ہے یا چیخ رہا ہے, تو بھائی اس کے گھر میں یہ ہوتا ہوگا. جو لوور کلاس ہے وہ بدتمیز ہے, ٹھیک ہے, جو ایلیٹ کلاس ہے وہ مس بہیو کرتی ہے, ٹھیک ہے, وہ بدتمیز نہیں, وہ مس بہیو کرتی ہے. مڈل کلاس والے وہ صحیح ہے. دونوں کو آپ نے بیلنس بہت اچھا کیا ہے. دیکھیے یہ آپ لوگ جو اٹیک کر رہے ہیں نا بار بار اپر کلاس میں, ایسا ہوتا ہے اسی لیے یہ دوسرا ووٹ آیا نا, یہ اپر کلاس میں اس طرح نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. آئی تھنک بدتمیز جو ہوتا ہے وہ پیدائشی بدتمیز ہوتا ہے, چاہے وہ کسی بھی اس سے ہو. جیسے کہ میں نے بھی بتایا کہ اپ برنگنگ کی ساری بات ہوتی ہے. اچھا, یہ جو میں انسیڈنٹ جو ایک ایکسپیرینس شیئر کری تھی کہ پبلک پلیس میں بڑے آ کے بیٹھ رہے ہیں, تو وہ مڈل کلاس میں نے عموماً دیکھا کہ وہ اتنا بچے کو زبردستی بدتمیز اور بدماش میں نے بھی اور رہی بدتمیزی کی بات, تو بہت بعض اوقات آپ کو پیسہ یا پاور بھی بدتمیز بنا دیتا ہے, کچھ حالات یا ڈاؤن فالز بھی بدتمیز بنا دیتے ہیں, ایکسپیرینسز بھی آپ کو بدتمیز بنا دیتے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, اور ہم نے بہت زیادہ گفتگو کر لی کہ مینرز کے اوپر یا مورالز یا ویلیوز کے اوپر, اور ہماری اس وقت کنٹمپری سچویشن پولیٹیکل کیا ہے, کیا لیجسلیچرز میں تمیز ہے, کیا لیجسلیچرز خود کو اس قابل ہیں کہ وہ لیجسلیچرز کہلوا سکیں, کیا یہ لوگ ہیں جن کو ہم ایوان میں لے کر آتے ہیں, کیا یہ لوگ ہیں جو ہمارا قانون بنائیں گے, کیا یہ لوگ ہیں جو ایوان میں قانون کی پاسداری کریں گے اور اس ملک میں پاسداری کریں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں گے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام گپ شپ میں. اور بریک پر جانے سے پہلے تو ہم بہت سارے جو ہے وہ موضوع کے اوپر بات کر رہے تھے, لیکن اب تھوڑا سا جو ہے وہ بات کریں گے کھانے کے حوالے سے. روزہ ہے, ایسا نہ ہو کہ میرے اس ٹاپک کے بعد آپ کی بھوک جو ہے وہ بڑھ جائے, تو پلیز آپ لوگوں نے اپنی بھوک بڑھانی نہیں ہے, کیونکہ میرا ٹاپک کھانے سے ریلیٹ کرتا ہے. تو آپ نے بالکل بھی ایسا کچھ نہیں کرنا کہ آپ لوگ بالکل بھی ایسا نہیں کرنا, آپ نے ایمان پکے رکھنے آپ نے. جی اب اپنا ٹاپک میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جی آپ لوگوں تمام لوگ ہی, پہلے تو میں ایک سوال پوچھوں گی, وہ یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ جب آپ نارمل ڈیز میں, ابھی تو رمضان ہے لیکن رمضان کے بعد بھی ایسا ہوتا ہے, کیا کبھی آپ کو ایسا ہو کہ آپ کو بھوک نہیں لگی پھر بھی آپ کو کچھ کھانے کا دل چاہ رہا ہے؟ جی جی جی, ہمیشہ, ابھی بھی ہو رہا ہے. ٹیلی ویژن سے دیکھ کے ہوتا ہے نا ایسے آپ جب ٹی وی سیز دیکھتے ہیں, obviously ایسی ٹیمپٹیشنز اٹھتی ہیں نا, وہ بناتے بھی اس طریقے سے کہ انسان کا دل کرے, اور پھر مڈ نائٹ کریونگ کر کے ہم جیسے اوور ویٹ ہو جاتے ہیں. پھر تکلیف ہو رہی ہوتی ہے. بات ایسا ہی ہے. میں اس کا آپ کو اسٹریٹجی, جی آپ کہیے. ویڈیو دیکھنے کے بعد فوراً سے دل کرتا ہے کہ کچھ نہ کچھ بنائیں یا کچھ کھائیں. کھانے کا دل چاہتا ہے یا نہیں؟ بالکل چاہتا ہے, بالکل کھاتا ہے, دل چاہتا ہے, کھاتا ہے, پیٹ کھاتا ہے, چاہتا ہے, اور پھر پیٹ موٹا ہو جاتا ہے. جی جی جی. ہاں یہ تو ہے, پھر آپ ادرک کی طرح پھیلنے لگتے ہیں, تو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. جی ہوتا یہ ہے کہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ جو پروسیس فوڈ ہوتے ہیں اس کے بارے میں آج تھوڑا سا بات کرتے ہیں. جتنے بھی پروسیس فوڈ ہے, اچھا ہمیں سب سے زیادہ نا وہی کھانے کا دل بھی چاہتا ہے اور وہی کھانے میں مزہ بھی آتا ہے. یہ بھی ایک کامن چیز ہے کہ کبھی آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ساتھ میں ہم کہتے ہیں کہ کاش تھوڑے سے نا اسنیک ہوتے ساتھ میں, یا آپ کولڈ ڈرنک پی لیتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہم کھاتے ہیں اور ہمارا دل بھی بہت چاہتا ہے, لیکن ایک سوال ہے, وہ یہ ہے کہ ہم سب کو یہ چیز پتا ہے کہ یہ کتنا زیادہ جو ہے وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے, لیکن پھر بھی ہم اسے کھاتے ہیں اور ہوتا بھی بہت زیادہ ٹیسٹی ہے. تو اس کے پیچھے آخر ریزن کیا ہے؟ فلیور انہینسرز. ایگزیکٹلی, ریزن یہ ہے, آپ نے بالکل صحیح بتایا, ریزن یہ ہے کہ کیا آپ کو پتا ہے ایک ریسرچ کے مطابق جو ہے وہ بین الاقوامی ڈاکٹر نے ایک بات کہی تھی, وہ کہی ہے جی کہ یہ جو فوڈ کمپنیز ہوتی ہیں, جتنی بھی یہ جو پروسیس فوڈ ہے ان کی جو کمپنیز ہیں, وہ کھانے کے لیے آپ ماسٹر شیف ہائر کرتے ہیں کہ کھانا اچھے سے اچھا بنے, لیکن وہ ایسا نہیں کرتے. یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ اپنے یہاں پر جو ہے وہ 3 طرح کے لوگوں کو یا 3 طرح کے انجینئرز کو ہائر کرتے ہیں. ٹھیک ہے,
3 तरह के इंजीनियर्स क्या होते हैं और कौन होते हैं? वो होते हैं जी, नंबर 1 इज फिजिकल, ठीक है, नंबर 2 इज केमिकल ठीक एंड है। नंबर 3 इज बायोलॉजिकल। ठीक है, तो Okay. ये तमाम यही मेन है, अगर मैं कहूँ बाकी जितने चौथा तो भी मैथ्स इसमें- ही आता है। एग्जैक्टली जी। उसे हटा देते। तो इन तमाम चीजों को या इन तमाम इंजीनियरिंग को साथ करते हुए एक फूड कंपनी में जो है वो आप एम्प्लॉयमेंट हासिल कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा इनका जो एजेंडा होता है, फूड कंपनीज की बात कर रही हूँ, अच्छा दूसरा इनका एजेंडा ये होता है कि ये लोग, इनका जो माइंड होता है, इनका एजेंडा टेस्ट से ज्यादा माइंड के ऊपर होता है, समझ रहे हैं? यानी कि लोगों के माइंड को किस तरह से कंट्रोल करना है, और ये इनकी सबसे बड़ी एक हैक है, आप इसे हैक कह सकते हैं। इनके अगर फ्लेवर्स की बात करें तो प्रोसेस फूड में आपने नोट किया होगा कि आपको ओरिजिनल चीजें कभी नहीं मिलती, और अगर आप ये समझ रहे हैं कि आप कोई चिप्स या आप कोई सब्जियों का जो भी ऐसा कोई बाहर से आपको मसाले मिलते हैं या कोई भी ऐसी चीज मिलती है, तो उनमें अगर आपको रियल में सब्जियां मिलने वाली है तो आपकी गलतफहमी है, ये सिर्फ एक धोखा है। ओह जी, ये सिर्फ और सिर्फ एक धोखा है, क्योंकि ऐसा कुछ भी यहाँ नहीं होने वाला। दूसरी रिसर्च के मुताबिक ये चीज साफ पता चली कि आखिर ऐसा, मतलब जितने भी लोग हैं वो मना क्यों नहीं करते इस चीज को, तो उनकी तो आपस में सेटिंग होती है ना कि जितना मैं पैसा आपको दूंगी इतना आप मेरे जितने भी आइटम्स हैं वो अपने मुल्क में अलाउ करेंगे, ऐसा ही है। लेकिन यहाँ पर एक और चीज भी बहुत वाज़ेह है। वो चीज क्या है? वो चीज ये है कि इनकी, आपने देखा होगा, जैसे आपने कहा अलवीना कि आप जब एड्स देखती हैं तो आपको अचानक से दिल चाहता है कि जो एड टीवी में चल रहा है क्यों ना वो चीज मेरे सामने हो, ऐसा ही है। मैंने थीसिस में भी अपने बैचलर्स के इसी के ऊपर थीसिस किया था, और कंक्लूजन और फाइंडिंग्स में यही आया था जब सर्वे किया था, तो उसमें सब यही फाइंडिंग आई थी कि जब लोग देखते हैं तो इसमें और एक सर्टेन एज ग्रुप बहुत ज्यादा मुतासर होता है। बिल्कुल ऐसा ही है, यानी कि वो ऐसा करते हैं कि जो खाने आप देख रहे हैं उनको उस हद तक दिलकश बना देते हैं कि सामने वाला, देखने वाला उसको इग्नोर कर ही ना और सके। वो मुज़र सेहत होगी वो और चीज। एग्जैक्टली देखिए, ये जितने भी प्रोसेस फूड हैं वो तो कभी कोई डॉक्टर नहीं कहता कि आप वो खाएं, उसका रीजन है कि ये आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। लेकिन सबसे बड़ी चीज ये है कि इसमें शामिल शुगर, बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो हम मार्केट में जाते हैं ऊपर तो लिखा होता है शुगर फ्री, लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्या आपको ये बात पता है कि शुगर 20% ज्यादा, निकोटीन से भी ज्यादा जल्दी हमारे माइंड पर असर करती है। एग्जैक्टली, शुगर को कहा जाता है व्हाइट पॉइजन। एग्जैक्टली, और हर प्रोडक्ट में या हर जितने भी ये आइटम्स हैं उनमें आपको ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि सॉल्ट और शुगर आपको मिले ना। यानी कि ये आपको, जितनी भी फूड कंपनीज हैं, ये आपको एक नशे में मुब्तला कर रही हैं, ऐसा नशा जो आपको पता है कि ये आपकी सेहत के लिए, वैसे तो नशा आपकी सेहत के लिए अच्छा होता ही नहीं है, लेकिन ये ऐसी चीज है जो आपको पता है कि ये नुकसानदेह है और ये खराब है हमारी सेहत के लिए, लेकिन हम फिर भी खाते हैं। एक क्यों? एक नशा क्योंकि ये अच्छा हमारे होता है। माइंड का नशा एक है। नशा अच्छा होता है, जी कुर्सी का नशा। नहीं, वो भी ओह, अच्छा ओह, नहीं है। अच्छा, मैं इसमें एक जी, चीज जी, जी। ऐड करना चाहूंगी। जब एड्स बनते हैं ना यूनिस, आई मीन बड़ी बड़ी हाई डेफिनेशन पे जब एड्स बनते हैं तो उससे आपको बहुत ज्यादा आप यानी कि अट्रैक्ट होते हैं कि अच्छा ये बहुत क्लियर होता है, हर चीजें क्लियर होती है, पानी क्लियर होता है, जो मसाले होते हैं, जो भी वटेवर जो चीजें उस पे जा रही होती हैं वो बहुत ज्यादा क्लियर होता है। तो उससे क्या दिल करता है कि आप इंस्पायर होते हैं और आपका भी दिल करता है कि ये चीज यहाँ तो घर में बनाई जाए या तो हम बाहर से खरीद कर जो है वो खाएं। हालांकि जब आप बाहर से ऑर्डर करते हैं या मंगवाते भी हैं जो भी चीज, तो क्या होता है कि जी वो वैसी नहीं बनी होती, ऑयल में जो है वो लथपथ हुई होती है हर चीज, वो एक्चुअल में आपको वो चीज नहीं मिल रही होती, सिर्फ और सिर्फ आंखों का धोखा होता है और कुछ भी नहीं होता। और दूसरी बात आपने कही थी कि फूड के हवाले से कि टेस्ट इतना अच्छा बना देते हैं कि लोग ऑटोमेटिकली जो है वो अपनी घर की ग्रोसरीज में वो भर भर के जो है वो चीजें लेकर जाते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि देखें जो एड्स हैं खाने पीने के, इफ यू हैव नोटिस्ड, येलो, रेड ज्यादा यूज होता है, हाँ, बिकॉज ये दो कलर्स हैं जो आप टीवीसीज वगैरह या एड्स कमर्शियल्स देखते हैं, उसमें ये दो कलर्स क्यों ज्यादा यूज किए जाते हैं? बिकॉज ये इंसान के ब्रेन के उस पार्ट को हिट करता है जो हंगर का है। तो ये कलर्स पे आपने मेजॉरिटी जो बड़े बड़े ब्रांड्स है ना, वो इन दो कलर्स को पुश करते हैं ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। एंड कमिंग बैक टू टॉपिक, देखें जो फ्लेवर एनहांसर केमिकल है ये वो रिलीज करता है जिसको कहते हैं डॉल्फिन, ठीक है, जो ब्रेन में केमिकल रिलीज होता है। डॉल्फिन इज नॉट द करेक्ट वर्ड, डोपामाइन ऐसा ही कुछ है। डॉल्फिन कह लें इसको, बहुत मुश्किल नाम है। डॉल्फिन रिलीज करता है और वो एडिक्शन कहलाता है। इंसान में जो एडिक्शन होती है वो उस केमिकल की वजह से होती है। वो आइदर वो ड्रग्स कर रहा हो, वो फूड कर रहा हो, वो कोल्ड ड्रिंक हो। बहुत सारे लोग मालिश करवाते हैं, डू यू नो दैट कि उसकी भी एडिक्शन हो जाती है? कोल्ड ड्रिंक से, कोल्ड ड्रिंक की भी एडिक्शन हो जाती है जो केमिकल रिलीज कर रहा है। मसाज की बात कर रहे हैं, तेल से करा रहे हैं और कोल्ड ड्रिंक से मसाज करा रहे हैं। हम अमेरिका में थोड़ी रह रहे हैं। जी ना, आप बताएं।
اوکے میری اس پہ لائک تھوڑی سی مائلڈ اوپینین ہے اور میں ویسے تو بہت ساری چیزیں اس میں انکلوڈیڈ ہیں. اگر ہم بات کریں بہت ساری پروسیس فوڈ, اور ہماری زندگی میں ہم آئی گیس آرگینک سے تو شفٹ ہو کے پروسیس پر آ چکے ہیں, بیکاز وی آر آلویز رننگ شارٹ آف ٹائم, یا ہمارے اندر کام چوری بہت زیادہ آ گئی, یا ہمارے اندر یا ہماری لائف اتنی زیادہ بزی ہو گئی کہ ہم ٹائم ہے تو لیکن خود بنا کے نکال کے وقت بنانا نہیں چاہتے گھر کا کھانا. تو ہمارا شوگر, آئس کریمس, چاکلیٹس, فوڈ, بیکری آئٹمس, فرائڈ آئٹمس, یہ ساری چیزیں پروسیس میں آتی ہیں. تو جو ہم وقت بچانے کے لیے ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم اپنی باڈی کو انف نیوٹرینٹس دے رہے ہیں اور ساری سپلیمنٹس دے رہے ہیں, بلکہ آپ اپنے ساتھ نقصان کر رہے ہیں اور زیادتی کر رہے ہیں. وہ آپ کے جسم میں صرف آپ کی اس وقت وقتی بھوک کو تو مار رہا ہے, لیکن اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک روٹی کو آپ کمپیئر کریں, اگر آپ وہ روٹی کا پیکٹ لاتے ہیں توے پہ رکھ کر وہ بن جاتی ہے, ایزی ٹو کوک, وہ آپ کو روٹی جتنی توانائی اور غذائیت دے رہے ہیں, تو ایسا کچھ نہیں ہے. مین وائل آپ کھا لیں گے, آپ کی بھوک بھی پوری ہو جائے گی, بٹ ان دا لانگر رن آپ آگے جا کے دیکھیں گے یو ول اسٹارٹ نوٹسنگ کہ آپ کے بال گر رہے ہیں, یا پھر آپ کو ویکنیس ہو رہی ہے, آپ کی بیک میں تکلیف رہتی ہے, آپ کو اپنے جوڑوں میں تکلیف ہو رہی ہے, جسٹ بیکاز آپ کی وہ جو عمر ہے, لائک جیسے ابھی ہم جس ایج گروپ کے ہم لوگ سب بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ اس, اور ہمارا وہی دور ہے, وہی روٹین ہے کہ ہمیں وہ ہر چیز کھانی چاہیے, لیکن ایکس وائی زیڈ سب کی اپنی اپنی مجبوریاں ہیں جس کی وجہ سے ہم وہ والی روٹین یا وہ والا ڈائٹ فوڈ نہیں کھا پاتے, اور ہم ان سب چیزوں پہ شفٹ ہو چکے ہیں جو ہمارے لیے ایکسٹریملی ہارمفل ہے, لیکن ہم ابھی ریئلائز نہیں کر رہے. اور جب ہمیں یہ چیز پتہ چلے گی تو کچھ وقت پہلے ایک دودھ آیا تھا, اس نے ایک بہت اچھی اویئرنیس نکالی تھی, دودھ کا برانڈ تھا, میں نام نہیں لوں گی, جس میں بہت زیادہ اس چیز کے بارے میں فوکس کیا گیا تھا کہ عورتوں کو آرتھرائٹس کی بیماری ہو جاتی ہے, اور 100 میں سے 90% ویمنس کو یہ ہے. اور کیوں ہے؟ صرف وہ اپنی روٹین کا, ڈائٹ فوڈ کا خیال نہیں رکھتی. یہ لیک آف, میں کیا بولوں, لیک آف اویئرنیس نمبر 1, اور دوسرا جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم یہ چیزیں کھا رہے ہیں اور ہمیں کچھ نہیں ہوگا, ہم بہت ہٹے کٹے, یو تھنک یو آر ہیرو آف یور لائف. ایسا کچھ نہیں ہے. ابھی تو آپ کے اندر تھوڑی سی جان ہے, تھوڑی عمر بھی ایسی کہ آپ کو پتہ نہیں چلتا, لیکن جیسے آپ اپنی عمر میں آگے بڑھتے جائیں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ جو آپ کا ایک اہم وقت تھا جس میں آپ کو اپنے جسم کو ہر وہ چیز دینی تھی, جو آگے جا کے آپ کو وہ چیزیں ابھی وہ اپنے پاس فوڈ کو کیا کہتے ہیں اسٹور کرتی ہے, اور بعد میں آپ کو ساری چیزیں اسٹور ہوئی فائدہ پہنچاتی ہے. ایک طرح سے سمجھ لیں پریزرویٹیوز ہیں جو ابھی آپ کے ساتھ ہم ویسے ویک ہو رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اور عورتیں تو زیادہ بھاگ رہی ہوتی ہیں, کام کر رہی ہوتی ہیں, تو ان کو زیادہ اس چیز کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہے. جب بھی ہم پروسیس فوڈ کھاتے ہیں تو یہ ہمارے دماغ کے اس حصے میں اثر کرتا ہے جسے ہم ہیپی زون کہتے ہیں. تو اس بارے میں سوچیے گا ضرور کہ کیا آپ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو یہ پروسیس فوڈ کھلا رہے ہیں, کیا ان کی صحت کے لیے ٹھیک ہے, یا سب سے بڑا جرم تو آپ کر رہے ہیں. یہاں وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیں. تم گنہگار ہو. ویلکم بیک. آئی گیس میرے پاس آج ایک ایسا ٹاپک ہے جو شاید آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی اویئرنیس ہو, اور آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو زیادہ سیکیور بھی فیل کریں, اور تھوڑا سا گریٹفل بھی ہوں یہ چیز جاننے کے بعد, بیکاز وی آر دا ون ہو آر آلویز کمپلیننگ کہ جی ہم جس اسٹیٹ سے تعلق رکھتے ہیں, ہم جہاں پہ رہتے ہیں وہ ایک انسیکیور ملک ہے, اور ہم عورتوں کو یہاں پہ عزت نہیں دی جاتی, عورتوں کو یہاں پہ ہراس کیا جاتا ہے, بلی کیا جاتا ہے, اینڈ دیر آر سو مینی ادر تھنگس جو کہ ایوری بڈی نوز دیٹ. لازمی نہیں کہ ہر بات آپ لفظوں میں بیان کریں, لیکن یہاں پہ اس طرح کی چیزوں کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, اور سم ویئر ہمارے پیپل آر ٹرائنگ ٹو پورٹری اے بیڈ امیج آف آور کنٹری, کہ ہمارے ملک میں جو ہے بہت زیادہ عورتوں کو غیر محفوظ فیل کروایا جاتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کو یہ چیز جان کے شاید پتہ بھی اور شاید نہیں پتہ ہو, تو میں بتا دوں کہ دنیا بھر میں لائک گلوبلی یہ ایک بہت اہم مسئلہ ہے جسے کنٹریز ہائی لائٹ نہیں کرتے, کیونکہ ہر کسی کو اپنی ریپوٹیشن, اپنی امیج پیاری ہوتی ہے, تو پیپل یوز ٹو ہائڈ دیٹ. لیکن لیٹ می ٹیل یو کہ دس از اے ویری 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 کامن ایشو, اینڈ اٹ ہیپنز ایوری ویئر, ناٹ اونلی ان پاکستان. لنڈن سے ایک رپورٹ آئی ہے جس میں یہ پتہ چلا ہے کہ وہاں کی 73% ویمنس خود کو رات کو سڑک پہ گھومتے ہوئے غیر محفوظ محسوس کرتی ہیں, جس میں وہاں کی جو پولیس ہے, میٹروپولیٹن پولیس, انہوں نے ان سب عورتوں کی, جس میں سے اس سال کی اگر میں آپ کو, بلکہ گزشتہ سال کی, اس سال تو نہیں, یہ تو ہمارا ابھی آغاز ہے سال کا, لاسٹ ایئر کی اگر میں آپ کو رپورٹ بتاؤں تو اس کے مطابق اراؤنڈ کوئی 72,300 ویمنز آر رپورٹنگ دیٹ کہ ہم جب بھی وہاں سے گزرتے ہیں تو یا تو ہم اپنے فونس لے کے نہیں جا سکتے, بیکاز ہمیں یہ خطرہ ہوتا ہے کانسٹنٹلی کہ کوئی وہاں پہ جیب کترا آئے گا. کالے ایفروز وہاں پہ بہت زیادہ اس چیز میں انوالو ہوتے ہیں کہ وہ فون ہمارا لے کے چلے جاتے ہیں, اور اگر کسی سے تھوڑی سی بھی تلخ کلامی ہوئی ہے تو وہ آسرا نہیں کرتے, دے کیپ نائف ان دیئر پاکٹس, وہ نکالتے ہیں اور اسی وقت آن دا اسپاٹ آپ کا مرڈر کر کے چلے جاتے ہیں. اور اس چیز
को मद्देनजर रखते हुए साथ साथ एक और चीज़ इसमें ऐड ऑन की गई है उन लोगों की तरफ से, वो ये है कि मंशियात का सबसे ज़्यादा कारोबार रात में होता है. मतलब हर दूसरे तीसरे गली के कोने में फुटपाथ पे आपको लोग मिलेंगे जो ड्रग डीलिंग में इन्वॉल्व होंगे. और नंबर 4 जो वहाँ पे रेप रेशो है वो इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे CCTV कैमराज ऑलमोस्ट आर नॉट इन द वर्किंग. ज़्यादातर उनके CCTV कैमराज ख़राब होते हैं जिसके वजह से अगर कोई कुछ करके जा रहा है तो दे आर अवेयर ऑफ दैट कि मुझे कोई कैमरा कैप्चर नहीं कर रहा है, मैं यहाँ पे जो चाहूँ कर सकता हूँ. तो जब आपको पता है कि आपके तो वहाँ की औरतें जो हैं, इवन आई नो वन ऑफ माई फ्रेंड, उनसे मैं बात करी थी कुछ दिन पहले, तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं वहाँ से दुबई शिफ्ट होना चाहती हूँ. हालांकि उनका बहुत अच्छा स्टेबल कारोबार है वहाँ पे, बट जस्ट बिकॉज ऑफ दैट इनसिक्योरिटी, क्योंकि उनके हस्बैंड नहीं है, वो अकेली सिंगल मदर है, तो शी वॉज लाइक कि मैंने बहुत दुबई की तारीफ सुनी कि वो दुबई इज द सेफेस्ट लैंड, वाकई सेफ और है. वहाँ पे आराम से आप घूम सकते हो, अकेले भी वहाँ पे घूम सकते हैं. Exactly. बिल्कुल आपको डर नहीं होता. और वहाँ पे एक ये भी रिवाज है कि लोग यूजुअली अपने दरवाजे जो है लॉक करके नहीं जाते, Exactly. खुले छोड़ के This चले happens in जाते my हैं. तो मतलब family आप as well. सोचे कि इतनी वहाँ पे हिफाजती तदाबीर हैं औरतों के लिए, सबके लिए, नॉट ओनली फॉर वुमेन्स. तो ये जो लंदन को लेके भी हालिया रिपोर्ट आई है जिसपे मुझे मेरा भी थोड़ा सा मिसकॉन्सेप्शन था कि शायद पाकिस्तान में ऐसा होता है, लेकिन इस तरह की चीजें आप पढ़ो या सुनो तो पता चलता है. जी, बाहर के ममालिक में भी. और अगर हम कहते हैं कि बाहर के ममालिक जितना हमें वो हम उनको फैंटेसाइज करते हैं, वो एक अच्छी साइड है, वो एक ब्राइट साइड है, लेकिन हर ब्राइट साइड के साथ एक डार्क साइड भी होती है. बट पीपल यूज टू हाइड दैट क्योंकि कोई नहीं चाहता कि अपने ऐब उछाल के बताए, जबकि हमारे पास बिल्कुल कॉन्ट्री सिचुएशन है. Exactly. बुराई को हम यूं इतना उछाल के अपना बताते हैं और हम कहते हैं हमारे पास ये भी बुरा है, वो भी बुरा है, हमारे पास हर चीज बुरी है. ट्रू. अनम, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं. जैसे कि दुबई की आप बात बता रही हैं कि वहाँ पर ऐसी चीज़ें जो हैं, ऐसे क्राइम जो हैं वो बहुत ज़्यादा कम है. आई मीन है ही नहीं है क्योंकि जगह जगह कैमरे लगे हुए हैं. एंड इन फैक्ट जब आप रोड भी क्रॉस कर रहे होते हैं तो हर एक चीज़ जो है वो आपकी कैप्चर होती है. जी जी जी. तो वहाँ पर ये चीज़ें हैं. आई एग्री. लेकिन एक चीज़ बताऊं कि अगर आप ओल्ड दुबई में जाती हैं ना तो वहाँ पे अभी भी चोरी चकारी और वहाँ पे कत्ल और ये हरासमेंट्स वहाँ पे भी हैं, लेकिन दुबई काफ़ी स्टैब्लिश हो चुका है. और अगर आप उस न्यू वाले दुबई की बात करें तो वहाँ कुछ नहीं, लेकिन वहाँ पे भी एक ऐसी जगह है जहाँ पे आप बोलेंगी कि हाँ ये अभी काफ़ी पुराना है. और ठीक है, पूरा दुबई मैं ये नहीं कह रही कि बहुत अच्छा है, हर जगह पे, नॉट इवन ओनली इन दुबई, हर जगह पे आपको दोनों चीज़ें मिलेंगी. आपको खुद अपने आप को सिक्योर करके चलना है. बिल्कुल. एक चीज़ सिर्फ ऐड करूंगी इसमें ना, आपकी गुफ्तगू में जिस तरह आप रिपोर्ट शेयर कर रही थी और इसमें एफ्रोज की बात हुई. अब मैं ये वर्ड्स, इसको मैं अवाम कहीं मिस इंटरप्रेट ना कर ले. मेरा ये मतलब नहीं है कि मैं उनको जस्टिफाई कर रही हूँ जो क्रिमिनल्स हैं, पर मेरा मतलब ये है कि आपने एफ्रोज को देखा होगा हर मुल्क में, चाहे दुबई हो या कोई भी हो, जहाँ पे अगर या यूरोप की हम बात कर लें तो एफ्रोज को एक कमतर नौकरी या तो नौकरी दी नहीं जाती या उनको एक कमतर नौकरी दी जाती है कि ये सिर्फ रेस्ट रूम साफ करेंगे या ये सिर्फ गार्ड्स बनेंगे. मतलब क्यों? पढ़े लिखे एफ्रोज भी तो है ना, बिल्कुल, आप उनको भी तो एक्सपोजर दें. सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि दे आर ब्लैक आप उनको अंडर एस्टिमेट करेंगे. ये वाली चीज जो है इसकी ये गलत है, जिसकी वजह से हर कोई इतना प्रेशर नहीं झेल सकता, वो मुंतशिर हो जाता है. लेकिन अक्सर जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो ये लोग कहते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है और यहाँ पे लोग जो हैं वो एजुकेटेड नहीं है, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट नहीं हो रही, इसीलिए वो क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है. मैं सबसे पहले उन लोगों के साथ डिसएग्री करती हूँ. इसकी वजह ये है डिसएग्री करने की कि आखिर मैं माइनॉरिटी की बात नहीं करी, ब्लैक वहाँ पे माइनॉरिटी है. यूरोप की बात कर ले, दीगर ममालिक में, मैं बात कर रही हूँ पूरे मुल्क की इंडिविजुअल कैपेसिटी में. मैं किसी की बात नहीं करी किसी कास्ट या क्रीड की. तो यहाँ पे अगर लोग इस तरह क्राइम को जस्टिफाई करते हैं तो मैं बिल्कुल उनके साथ अग्री नहीं करती. मैं कहती हूँ कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज खुद ही क्रिएट करें अपने लिए. बहुत सारे पढ़े लिखे लोग हैं, उनको टफ टाइम से फेस करना पड़ता है. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी तालीम इतनी नहीं है लेकिन वो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज के साथ चल रहे हैं. तो कहीं ना कहीं फेट भी होता है आपका, फेट के साथ साथ लक होती है आपकी, या फिर कहीं ना कहीं आपकी कुछ और भी रीजंस होते हैं जिसकी वजह से यू गेट बेटर अपॉर्चुनिटीज. तो लेकिन इस मामले के साथ साथ तो उसको तो हम डिसएग्री करते हैं, लेकिन वो जो एफ्रोज वाली बात मैं कर रही हूँ वो मैं इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि वो माइनॉरिटीज होते हैं, उनको भी जरा अपने साथ मौका दे चलने का, ताकि शायद वो क्रिमिनल एक्टिविटीज जो करें वो ना करें. नाइजेरियंस बहुत ज्यादा माने जाते हैं कि वो मुंतशिर हो जाते हैं दूसरे ममालिक में जाके. आप उनको थोड़ा सा अपने साथ मिलाएं, काम कराएं. जिस तरह वेस्टर्न अफ्रीका है, वहाँ पे जो यूथ है वो बहुत पढ़ रही है, तो वो बेचारे क्या करेंगे? क्या वो भी बाथरूम साफ करेंगे? ये ज्यादती नहीं है? बिल्कुल ज्यादती है. और इसी की वजह से उनका नेचर अगर आप देखें तो दे आर सुपर हाईली एग्रेसिव और बहुत शॉर्ट टेम्पर होते हैं. फिजिक ऐसी होती है ना, वो अल्लाह ने उनको ऐसा बनाया, ज्यादा पावरफुल है. और ऊपर से रेसिज्म जो फेस करना पड़ता है. मेरा एक वो गानियन फ्रेंड है, वो बेचारा 4 महीने से जॉबलेस है दुबई में. वो इसीलिए वो कह रहा है मैं छोटी मोटी जॉब ही नहीं करूंगा. ज्यादती नहीं है ये, क्योंकि वो पढ़ा लिखा है. वो ऑब्वियसली वो क्यों करेगा? बाथरूम
बाथरूम क्यों साफ करे, मैनेजर कोई क्यों बने? काम छोटा नहीं होता अलवीना। लेकिन एक मास्टर्स वाला लड़का, एमफिल वो थीसिस करने वाला, वो इतना पढ़ा लिखा लड़का, क्या अच्छा है कि आप उसको वॉशरूम साफ करने पे लगा दें। हमारे पाकिस्तान में मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं, राइडर बने हुए हैं, खाना ड्रॉप कर रहे हैं। वो देखिए वो अपनी विल के साथ वो कर रहे हैं ना, वो अगर दूसरी जॉब कर रहे हैं या साथ में दूसरा काम कर रहे हैं, लेकिन एक बंदा, अगर अल्लाह ने कुरान पाक में भी कहा एक जाहिल और पढ़ा लिखा बराबर नहीं हो सकता, तो दैट्स द एंड ऑफ द डिबेट। आपकी जितनी तालीम है आप सुपीरियर हो रहे हैं, अब आपको बुरा लग रहा है या अच्छा लग रहा है पर्सनल कैपेसिटी में, दैट्स समथिंग एल्स, बट दैट इज वेरी क्लियर। अगर कोई पढ़ा लिखा है ज्यादा तो उसकी वर्ड भी उतनी ज्यादा होती है, वो क्यों बेचारा कोई छोटा काम करे। तो बिल्कुल सही है वो जो अगर ब्लैक पीपल का है बैठा रहा है, जब तक अल्लाह ने रोजी रखी है उसके नसीब में मिल जाएगी। लेकिन ये बिल्कुल सही कर रहे हैं कि अपने लिए करें, स्टैंड लें। कब तक इस तरह होगा उनके साथ? एग्जैक्टली देखिए, तालीम के हवाले से तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं अभी, क्योंकि तालीम पर बात करेंगे तो बहुत लंबी बहस चल जाएगी। औरतों के हवाले से मैं आना चाहूँगी, जो आपने कहा कि पाकिस्तान में हमारे यहाँ जो है वो हम कहते हैं बहुत सारे लोगों को, इवन अगर बैनुल अक़वाम की बात करें तो बैनुल अक़वामी तौर पर भी मीडिया भी इस तरह दिखाने की कोशिश करता है कि पाकिस्तान जो है वो एक ऐसी कंट्री है, ऐसा मुल्क है जहाँ पर औरतें सेफ नहीं है, यहाँ बच्चे सेफ नहीं है, या यहाँ पर टेररिज्म बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये गलत है। अगर जो लोग पाकिस्तान आए हैं, बहुत सारे अब जो है मेरे ख्याल से लोग अब आ रहे हैं बहुत सारे यहाँ पर जो है, लेकिन क्या है कि अब उनको पता चल रहा है कि जब वो पाकिस्तान आए, उन्होंने विजिट किया, उनको पता चला कि नहीं, जो खबरें हैं वो गलत हैं। पाकिस्तान जब आप आते हैं तो पता चला कि पाकिस्तान कितने मेहमान नवाज है और यहाँ पर इस तरह के केसेस नहीं होते। Exactly. अगर हम बात करें दुनिया के हवाले से तो देखिए, दुनिया हकीकत बात है, इंडिया भी हमसे ज्यादा, इंडिया में भी औरतें सेफ नहीं है। Exactly. जो टॉप 10 की लिस्ट आती है ना कंट्रीज की, उसमें इंडिया का नाम है लेकिन पाकिस्तान का नाम नहीं है। तो सबसे पहली चीज तो यही है कि इंडिया यहाँ पर बात थी, बुरी बात नहीं है। देखिए, हमारे लिए किसी भी मुल्क के अंदर अगर औरतें सेफ नहीं है तो अच्छी बात तो हो ही नहीं सकती ना ये, क्योंकि ये औरतों की बात है। और जहां पर क्राइम ज्यादा होता है, चाहे वो कोई भी मुल्क हो, दुश्मन मुल्क ही क्यों ना हो, एग्जैक्टली दुश्मन मुल्क ही क्यों ना हो, हम तो ये कहेंगे कि होना ही नहीं चाहिए। पूरी दुनिया के अंदर अमन होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से जो ये ममालिक है, मैक्सिको हो गया, ब्राजील हो गया, दीगर जितने ममालिक है, उनमें भी नहीं होना चाहिए। लेकिन ये तो डेवलप कंट्रीज की बात हो रही है ना, यूके, ब्राजील, ये डेवलप कंट्रीज हैं, हम तो किसी गिनती में नहीं आते। वहां पे चले, फिर भी औरतें हैं जो अपनी जो बात कहना चाहती हैं वो सोशल मीडिया पे कह देती हैं, वो FIR काट देती हैं, वहां पे कंप्लेंट सेंटर्स होंगे ऑब्वियसली। यहाँ पे मसला ये है कि यहाँ पे औरतें रिपोर्ट ही नहीं करती। जी, ये बात हमें है। अपनी औरतों को राइट्स सिखाना है पहले कि भाई अगर कोई आपको घूरियां करा रहा है उस पे भी केस है, कोई आपको किधर जा रही है इस पे भी केस है। Until unless औरतें खड़ी नहीं होंगी, आई डोंट थिंक सो कि ये हो सकता है औरतों के हकूक के लिए कोई अच्छी बात। अदालतों से इंसाफ मिलेगा तो औरतें खड़ी होंगी। इंसाफ मिला, गलत, मेरे मुंह से कुछ गलत निकल गया यूनुस। अच्छा, नहीं, रात को अदालतें खुल रही हैं, इंसाफ के लिए तो खुल रही हैं। हाँ, बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। इंशाअल्लाह 24 आवर्स खुलेंगी अदालतें और इंसाफ देगी आवाम को। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और जस्टिस इज़ रियली इम्पॉर्टेंट, भले वो इंडिया हो, पाकिस्तान हो या लंदन हो, बिकॉज कोई भी मजहब से पहले मैं कहूँगी कि ह्यूमैनिटी कम्स फर्स्ट एंड इट शुड बी योर फर्स्ट रिलीजन एंड फर्स्ट प्रायोरिटी। इसी के साथ हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम गपशप में। और जी, ये वाला जो वक्त होता है वो होता है सबसे ज्यादा अच्छा। क्योंकि इसमें बराह रास्त जो है वो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं, यानी कि आप हमें ऐसे टॉपिक बताते हैं जो हमने अब तक बात नहीं की है। यानी कि मुझे लगता है ऐसा कोई टॉपिक वैसे बचा तो नहीं है, लेकिन फिर भी देखते हैं कि आज कौन और कहाँ से है। जी, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फैज़ है और मेरा नाम थोड़ा सा इनकलाबी है, तो थोड़ा सा नाम का असर रहता है। मैं आपका शो गपशप देखता हूँ, आप भी मुझे काफ़ी पैट्रियाटिक लगते हैं पाकिस्तान को लेके, और जाहिर सी बात है अपने मुल्क से प्यार करना अच्छी बात है। मैं यूजुअली ये देखता हूँ कि हमारी यूथ जो है वो आजकल का ट्रेंड नहीं है, ये पिछले कोई 25-30 साल से मैं ये माहौल देख रहा हूँ कि पढ़ लिख के हायर स्टडीज़ के बाद जो भी माहौल बनता है वो यही होता है कि हमने जो है ना वो बाहर जाके अपना करियर परस्यू करना है। तो इस पे आपकी क्या राय है कि लोग जो इतना सर्व करना चाहिए पाकिस्तान को, अपने कंट्री को, जहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इस चीज़ों की, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो कोई भी हो, कोई भी प्रोफेशन हो, तो हर बंदे की ख्वाहिश यही होती है, जितना भी पैट्रियाटिक बंदा हो, जितनी भी हुब्बुल वतनी हो, अगर बाहर से कोई अच्छी ऑफर आती है तो फ़ौरन जो है वो उसको अवेल करने की कोशिश करता है। तो क्या ये ठीक है या गलत है? आप लोगों की क्या राय है? क्या पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान को ग्रो करना चाहिए या बाहर चले जाना चाहिए, पाकिस्तान में पैदा होकर सब कुछ खा पी के निकल जाएं और फिर जो है ना अपनी लाइफ अच्छे से गुजारें? आप इस पर अपनी राय बताइएगा। थैंक यू। ब्यूटीफुल।
मैं तो कहती हूँ बाहर से पढ़ाई लिखाई करके आ जाएं और फिर अपने मुल्क को सर्व करें, वो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगा रादर देन यहाँ से पढ़ के जाएं और उनको आपकी ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे ऑलरेडी बहुत अच्छे लोग हैं। हमारे मुल्क को अभी राइजिंग स्टार्स की ज़रूरत है, उन बच्चों की, बिकॉज जो बच्चे होते हैं वो मुल्क का सरमाया होते हैं। लाइक अभी जो बच्चे पढ़ रहे हैं, नॉट द लाइक छोटे वाले बच्चे, लाइक जो स्टूडेंट्स हैं, यूनिवर्सिटी वाले, हाँ, क्योंकि आगे वही बन के कुछ पढ़ते हैं, निकलते हैं अपने मुल्क के लिए, अपने कौम के लिए, अपने घर के लिए, सबके लिए वो एक सरमाया होते हैं। तो अगर हम अपने कीमती सरमायों को ही बैरून मुल्क भेज देंगे तो हम क्या करेंगे? बिल्कुल सही कह रही हैं आप, लेकिन देखें यहाँ पर बात ये है या सवाल ये पैदा होता है कि अगर यहाँ पर हम रहते भी हैं, क्या दे रहा है आपको पाकिस्तान? क्या कुछ दे रहा है? 25,000 मिनिमम वेज है, 10% बढ़ा दिया है मेरे ख्याल से पेंशन वालों के लिए। जी, क्या नौकरियां मिल रही होती हैं? मिलेंगी ना। शहबाज शरीफ आए हैं, नौकरियां भी लाएंगे। ना पुराने पाकिस्तान में नौकरियां मिल रही थी और ना नए पाकिस्तान में नौकरियां मिली थी। तो देखें, सबसे बड़ा पॉइंट ही यहाँ पर ये है कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा पढ़ लिख गए हैं, आपने डिग्री हासिल कर ली, क्या मिलता है उसके बाद आपको ना यहाँ पर अच्छी जॉब मिल रही होती है, फिर आप जी धक्के खा रहे होते हैं। और यहाँ पर आपने कहा ना कि दुबई में आपका दोस्त है जिसे नौकरी नहीं मिल रही, क्या पाकिस्तान में मिल रही होती है? आपने कहा राइडर की जॉब कर रहा है बंदा जिसने मास्टर, एग्जैक्टली। मैंने कितने सारे लोग देखे हैं जो कि डॉक्टर बनने के बाद ही घर पे बैठे हुए होते हैं। क्यों? नौकरियां नहीं मिलती। नौकरियां किसको मिल रही होती है? नहीं यूनस, नौकरियां किसको मिल रही होती है? नौकरियां सिर्फ और सिर्फ उनको मिल रही होती है जो कि जी ये इसका भतीजा है, उसका भतीजा है, उसका भतीजा है, ये इन्हीं लोगों को मिल रही होती है। कैमरामैन प्रोड्यूसर का भतीजा। सना ने बहुत अच्छी बात की है और इस बात से मैं वाकई ही मुत्तफिक हूँ। और वो ये बात है कि देखें, एक जॉब अपॉर्चुनिटीज़ वाकई में यूनस पाकिस्तान में नहीं है, क्योंकि जितना भी आप पढ़ लें, जितना भी आप आगे बढ़ जाएं, वही लोगों को जॉब मिलती हैं जो कि पर्ची सिस्टम होता है, जो कि यानी कि वो क्या कहते हैं ना कि जैसे कि मैं हूँ और मैं अपनी जो है वो आगे जो है वो जितनी भी पीढ़ी है वो सारी चीज़ें मैं ही चलाऊंगी, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं किसी अलग बंदे को लेकर आऊंगी, मतलब जैसे कि कोई मेरा दोस्त है या कोई और बंदा है जो वाकई में इस चीज के लिए डिजर्विंग है, जी। तो उसको मैं कभी भी नहीं लेकर आऊंगी। मैं ये प्रेफर करूंगी कि जी मेरी फैमिली से कोई बंदा आए और वो यहाँ पर इस जॉब पर लग जाए। तो वाकई में यूनस यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं है, तो इसीलिए इंसान को जो है अगर पढ़ लिख लिया है तो अच्छी बात है, अगर बाहर जाके वो जॉब कर रहा है तो वो पाकिस्तान को ही सर्व करेगा, क्योंकि वहां से कमा के यहाँ पर भेजेगा तो वो पाकिस्तान की जितनी भी वो क्या कहते हैं ना इकोनॉमी, एग्जैक्टली वो बूस्ट होगी। वहां जाओ, उनसे छीनो, यहाँ दो। ये शेख रशीद वाला काम, वहां जाओ ऑपोजिशन का माल खाओ और वापस आ जाओ। उनको आपकी जरूरत नहीं है, हमारे मुल्क को हमारे लोगों की जरूरत है। I tell you, देखें बहुत सारे लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि नौकरी नौकरी नौकरी। ये जो नौकरी का माइंडसेट है ना, गुलामों का है। ये छोटे जहन वाले लोग हैं, वो कहते हैं कि हमें भाई पढ़ाई कंप्लीट, नौकरी करनी है। नौकरी से कोई बंदा अमीर नहीं होता। पैसे कहाँ से लाएं? वही तो बता रहा हूँ, नौकरी से दुनिया जाके बिलियनियर्स नहीं बनते, बिल बायर वाला गेट नहीं बनता, मार्क जिंगरबर्गर नहीं बनता, जेफ बेजार नहीं बनता। नौकरी से नहीं बनेगा। अगर कोई बंदा बाहर से पढ़ रहा है, पाकिस्तानी है, बाहर गया, हायर स्टडीज कंप्लीट की, वापस आता है, बिजनेस खोलता है, तो आई से कि वेरी गुड, ये अच्छा काम है, आए। अगर वो नौकरी के चक्कर में वापस आ रहा है ना, आई थिंक सो ही कैन सर्व द कंट्री, बिकॉज कंट्री को अभी एम्प्लॉयमेंट की जरूरत है, जॉब्स की जरूरत है फॉर द पीपल हु आर वेरी नीडी। पर आप तो कह रहे हैं ना बिजनेस करें, जॉब्स ना करें। नहीं, जो आवाम के लिए मैं कह रहा हूँ, जो बाहर पढ़ने चाहते हैं या जो यहाँ से हायर स्टडीज करते हैं। देखें, जहाज में अल्लाह ना करे आप हैं, ठीक है, वो जो है ना, जो एयर होस्टेस आती हैं, वो भी कहती हैं कि पहले ये मास्क जो है ना खुद लगाना है, फिर दूसरे वाले के लगाना है, तो खुद इतना काबिल बन जाए कि दूसरे की मदद कर पाए। आप भी आएंगे, उसके साथ खड़े हो जाएंगे। आपने मास्टर्स किया है, पाकिस्तान से मास्टर्स किया, और एक बंदा है जो ग्रेजुएट है, क्योंकि वो बंदे का पर्ची वाला है, जो अंदर बॉस बैठा हुआ इंटरव्यू करने का, उसको जॉब मिल जाएगी ग्रेजुएट को। आप मास्टर्स करके बैठे हुए, आप इस मुल्क को गाली देंगे, इस मुल्क को बुरा कहेंगे, तो इट्स बेटर कि आप बुरा ना करें। And it's not like that कि हर कोई पर्ची वाला है। Why we काफी ज्यादा अगर हम नहीं, अगर हम कुछ लोग एलिजिबल भी हैं जो वाकई डिजर्व करते हैं, लेकिन सरकारी में पर्ची है, प्राइवेट सेक्टर में भी है। हाँ, आप लोगों ने सबने अपना फीडबैक दिया, इस पर मैं चाह रही थी कि मैं आप सबका फीडबैक सुनूं और फिर मैं इसमें कुछ इनपुट डालूं। जिस तरह आप लोगों ने पर्ची की भी बात कर ली, उसको भी कवर कर लिया। आप लोगों ने मतलब रिलेटिव्स को अपने लोग यहाँ पे एकोमोडेट किया जाता है, फ्रेंड्स को एकोमोडेट किया जाता है, चाहे वो कॉम्पिटेंट हो या ना हो। यहाँ पे ये नहीं देखा जाता कि इस पेशे के लिए या इस नौकरी के लिए, इस जगह के लिए, इस बंदे में ये चीजें होनी चाहिए, और अगर ये चीजें नहीं है तो भी आप जबरदस्ती अपने किसी बंदे को एकोमोडेट कराने के लिए सबको सफर करा रहे होते हैं। नंबर 1। नंबर 2, यहाँ पे आप लोगों ने कुछ ये भी बातें की
کہ جس طرح آپ نے کہا کہ باہر کے لوگوں کو عزت مطلب آپ کے لیے ضرورت نہیں ہے, مطلب یہ آپ یہاں پہ آپ کو عزت بھی ملے گی اور آپ کام بھی کریں. ایک پوائنٹ آپ کا یہ جس پہ میں الیبوریٹ کرنا چاہوں گی کہ جس طرح آپ کہہ رہی ہیں وہاں پہ آپ کی ضرورت نہیں ہے. باہر کے ہر اچھے ملک میں ہر چاہے جس بھی نیشنلٹی کے بندہ ہو اس کی ضرورت ہوتی ہے, تبھی وہاں پہ انہوں نے سٹارز جمع کیے ہوئے ہیں, اکٹھے کیے ہوئے ہیں اور وہ اپنے کنٹری کو ایسے رن کر رہے ہیں. دبئی کی ہم بات کر لیتے ہیں, زیادہ دور نہیں جاتے ہیں, سارے پاکستانیز موجود ہیں نا وہاں پہ, انجینئرز ہیں, وہ پورا آئی ٹی سیکٹر ہمارا پورا خزانہ اٹھا کے آئی ٹی کا وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, ای آر پی کے اوپر وہاں پہ کام ہو رہا ہے, سیپ اوریکل ہر چیز کے اوپر پاکستانی ینگ لڑکے وہاں پہ کام کر رہے ہیں. پاکستانیوں سے زیادہ اگر کوئی کون کر رہا ہے, ہمارا جو برابر میں جو ہمارا ملک ہے, پڑوسی ملک ہمارا, وہاں کے لوگ آئی ٹی میں بہت زیادہ ہیں اور وہاں پہ سیلریز کتنی زیادہ ہیں, وہاں پہ چیزیں کتنی زیادہ ہیں. وہ کیوں ہیں؟ کیونکہ وہ ویلیو کر رہے ہیں آپ کے ٹیلنٹ کو, آپ کی تعلیم کو, آپ کی کمپٹنس کو. وہ آپ کو یہ نہیں دیکھ رہے کہ آپ کس کے بیٹے ہیں یا آپ ان کے دوست ہیں یا آپ کسی کی پرچی سے ہیں, آپ رشتہ دار ہیں. نمبر 1 میرٹ, جب تک یہ میرٹ نہیں ہوگا کچھ بھی یہاں پہ سیٹ نہیں ہو سکتا. دوسرا جس طرح آپ کہہ رہی تھی کہ باہر سے پڑھ کے یہاں سرو کریں, تھرو آؤٹ مائی لائف انم یو وونٹ بلیو میرا یہ پرسیپشن تھا, میں کہتی تھی میں باہر جاؤں گی نہیں, میں باہر سے پڑھوں گی نہیں. اب میں وہی بندی ہوں, میں نے پڑھنا شروع کر دیا باہر سے اور میں چاہ رہی ہوں کہ میں باہر کچھ ٹائم کے لیے جاؤں پھر اس کے بعد واپس آؤں, کیونکہ ابھی میں یہ نہیں کہہ رہی میں پورا ٹائم کے لیے باہر جاؤں گی, لیکن پہلے میں کہتی تھی میں تو جاؤں گی نہیں, نہ میں باہر سے پڑھوں گی نہ میں باہر جاؤں گی, ایکسٹریملی پیٹریوٹک. لیکن اب میں حالات جب دیکھ رہی ہوں نا, یہاں پہ آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو ریگارڈ نہیں کر رہے ہوتے ہیں, جہاں پہ آپ کو آپ کی کیپیسٹی میں ریگارڈ نہیں کیا جا رہا ہوتا نا, اور اگر آپ ریبیلیس ہیں یا آپ بہت ٹروتھفل ہیں, آپ ہر جگہ جنگ چھیڑو گے, آپ ہر جگہ جو ہے مورالز کی بات کرو گے, آپ کا پھر اس ملک میں اس معاشرے میں جینا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ چیز ہے بہت زیادہ جو کہ تکلیف دہ ہے کہ جب تک ہم لوگ جس بھی جس طرح یونس کہہ رہے ہیں کہ نوکری والے کی ضرورت نہیں, اس سے بھی میں ڈس ایگری کروں گی. نوکری والوں کی کیوں ضرورت نہیں ہے؟ یہ سارے نوکری والے اگر کسی ایک اس میں ہاسپٹل میں بیٹھے ہوئے نوکری کر رہے ہیں نا, کسی ہاسپٹل میں ڈاکٹر, اگر کمپیٹنٹ ڈاکٹر نہیں ہوگا تو بندے کو مار دے گا. ایک فرم میں وکیل کام کر رہے ہیں نا, اگر ایک انوسینٹ ہے اس کو ڈکلیئر کر دیا مرڈرر تو وہ پوری زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے گا. بہت واسٹ ٹاپک ہے. جی میں آپ کی بہت بلکہ تمام باتوں سے متفق ہوں, لیکن اس میں 2 چیزیں ایڈ کر دوں بیفور وی ٹیک دا بریک, کہ نوکری بھی ہونی چاہیے, کاروبار بھی ہونا چاہیے, بیکاز اللہ نے اس دنیا کو رن کرنے کے لیے سسٹم بنایا اور سسٹم کو چلانے کے لیے ہر طرح کے لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے. سارے ایک طبقے پہ ایک لیول پہ ایک پروفیشن پہ کے کام نہیں کر سکتے, بیکاز ہر انسان کو کوئی نہ کوئی آگے سرو کرے, تو وی نیڈ ایوری ٹائپ آف پرسن ان دس ورلڈ. اینڈ نمبر 2 پوائنٹ یہ کہ میں ڈاکٹرس کی بات کرتی ہوں, اگر یہاں کا ڈاکٹر پڑھ کے باہر کے لوگوں کو سرو کرنے جاتا ہے تو وہ اس کو نہ وہ عزت نہ وہ مقام دیا جائے وہاں پہ, بلکہ ان کی عزت ہے تبھی وہ, کیونکہ وہ وہاں سے وہ اپنے اسٹیٹ کو بھی چلا رہے ہیں, سٹیزن کہلایا جاتا ہے, اور ان کے اتنے پروسیس ہیں, اس کے بعد وہ دیکھیں گے لائسنس ملے گا, پاس کریں گے, ٹیسٹ چل رہا ہے نا, انہیں قابل لوگوں سے اسٹیٹ چلا رہے ہیں اپنا. میں یہ کہہ رہی ہوں آپ قابل لوگوں کو یہاں پہ ریگارڈ کریں تاکہ آپ کا اسٹیٹ بھی بہتر ہو. آپ نے ریگارڈ ہی نہیں کرنا. ایگزیکٹلی, ٹرولی اگری. خیر یہاں پہ یہ ڈیبیٹ تو بہت لمبی ہے اور آگے پھر انشاءاللہ کسی شو میں ہم کنٹینیو کریں گے, پر یہاں پہ وقت ایک چھوٹے سے بریک کا, سو اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آج میں بات کروں گی شیٹیکا کے پین کے حوالے سے. کوئی نیٹیکا ہے نہیں یونس, یہ وہ پین ہے جو کہ بہت جلدی جو ہے یہ بڑھ جاتا ہے اور اس کے بعد جو ہے 2 سال کے بعد لوگوں کو یاد آتا ہے کہ جی یہ آپ کو شیٹیکا کا پین ہے. ٹھیک ہے, یہ ایسا پین ہے کہ جو آپ بیٹھے رہتے ہیں, جیسے کہ آپ کا پوسچر ہے اور آپ نے بالکل اسٹریٹ بیٹھنا ہے. لوگ کیا کرتے ہیں, جھکے رہتے ہیں یا مطلب اپنا جو ہے وہ بالکل اینگل ٹھیک سے نہیں بیٹھ پاتے, تو اس کی وجہ سے یہ پین نکل آتا ہے. اچھا یہ پین کیسے ہوتا ہے؟ پوری کمر سے اسٹارٹ ہوتا ہے, پوری ٹانگ تک جو ہے, پاؤں تک جو ہے یہ پورا پین رہتا ہے اور یہ کافی عرصے تک رہتا ہے اگر اس کا فوری طور پہ علاج نہیں کیا جائے. اور یہ بتائیں, یہ جو آپ نے بولا شٹیکا پین ہے, یہ اسپائنل کارڈ سے ہوتا ہے؟ جی یونس, یہ جو ارکنسا ہے, آئی مین اس کو شٹیکا کے جو آپ اردو میں کیونکہ ایکسپلین کر دوں, جتنی بھی ہماری آڈینس ہے ان کو کافی اچھے طریقے سے بریف بھی مل جائے گا. یہ ارکنسا جو ہے یہ پین ہے, یہ نس جو ہے وہ آپ کی دب جاتی ہے اور وہ کافی عرصے تک جو ہے وہ یہ ٹھیک نہیں ہو پاتی اگر آپ ڈاکٹر کے پاس فوری طور پہ نہیں جائیں گے تو. اور عرشیہ, یہ عموماً کہا جاتا ہے کہ ارکنسا کی بیماری خواتین میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے. یہ درست ہے؟ جی بالکل, اور اسی لیے تو نام بھی اس کا اسی لیے نہیں رکھ دیا ارکنسا. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اور یہ عورتوں میں جیت گئی یہاں پہ تو اچھا ہے نا, مرد بچ گئے اس بیماری سے. نہیں ہمیں بیماریاں عورتوں کے لیے جیتنی بھی نہیں ہے. ہاں
اچھا یہ واقعی میں آپ نے بہت اچھا سوال کیا. یہ واقعی میں عورتوں میں زیادہ پائی جاتی ہیں کیونکہ عورتیں مجھے لگتا ہے کہ انٹرنلی بہت زیادہ ویک ہوتی ہیں اور اپنے کھانے پینے کا جو ہے وہ خیال نہیں رکھتی اور ایکسرسائز میں جو ہے وہ بالکل بھی دھیان نہیں دیتی کیونکہ سارا دن آپ نے گھر پہ کام کرنا ہے اور جو ہے وہ آپ نے اپنے اوپر دھیان ہی نہیں دینا. اچھا یہ میں ویسے آپ نے پوائنٹ اٹھایا کہ سارا دن کام کرتی ہیں اپنے گھر میں لیکن ایکسرسائز نہیں کرتے, یہ بہت ویلڈ پوائنٹ. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ گھر میں اگر کام کر رہی ہیں تو یہ ایکسرسائز ہے, ایسا نہیں ہوتا. ایکسرسائز کے لیے آپ کو ڈفرنٹ پوسچرز چاہیے ہوتے ہیں, آپ کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے, آپ اپنی پوری کمپلیٹ باڈی کے اوپر ورک آؤٹ کرتے ہیں تو ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ پورا دن آپ اتنا کام کرتے رہیں کچن میں کھڑے میں وہ کام کریں, وہ کام کنسیڈر ہوگا, آپ کی ایکسرسائز کنسیڈر نہیں ہوگی. ایگزیکٹلی. اچھا 90% لوگوں میں جو ہے وہ ایک ٹانگ کی درد کا پایا جاتا ہے کہ ایک ٹانگ میں درد ہوتی ہے. بعض اوقات لوگوں میں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ 2 ٹانگوں میں درد ہے اور دونوں ٹانگوں سے جو ہے یونس پیرالائز بھی ہو جاتے ہیں اگر وہ اس کے اوپر فوری طور پہ اگر ان کے اوپر جو ہے وہ توجہ نہ دی جائے یا ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گے تو دونوں ٹانگوں سے وہ معذور بھی ہو جاتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کہ میں بیٹھی ہوں اور بس سارا دن بیٹھی ہوں اپنا کام کر رہی ہوں اور میں نے 5 منٹ کا بھی ریلیف نہیں لیا, کوئی بات نہیں بعد میں لے لوں گی یا میں بریک میں لے لوں گی. اگر آپ 9 بجے آئے ہیں اور آپ نے 1 بجے تک آپ آفس کے کام کے لیے بیٹھے ہوئے کمپیوٹر کے سامنے تو وہ آپ 5-6 گھنٹے جو ہیں آپ اپنی جو کمر کو تکلیف دے رہے ہیں. مطلب وہ بالکل اکڑ جائے گی اور وہ آپ کی جو وینز ہوتی ہیں وہ بیٹھنا شروع ہو جاتی ہے, بند ہونا شروع ہو جاتی ہے. عرشیہ یہاں پہ آئی ہیو سم ٹیکنیکل کوسچن کہ دیکھیں اگر میرے ساتھ کبھی ہوتے ہیں لیکن آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ وہ کنڈیشن ہے جو آپ بتا رہی ہیں. یہ کنڈی جوان لڑکیوں کو نہیں ہوتا. نہیں یہ ابھی ینگسٹر میں بہت زیادہ ہو رہا ہے. جی اچھا جی اچھا. تو بازو کا جیسے میں فون یوز کر رہی ہوں اور بیڈ پہ پیچھے میرے تکیے میں نے رکھے اور میں اس پہ یوں بازو اپنا رکھ کے اور دیکھو نا پوسچر دیکھو نا, تو میں اپنا یوں بازو رکھ کے فون یوز کر رہی ہوں تو جس میرے بازو پہ پریشر ہوتا ہے میرا پورا باڈی کا وہ آفٹر 5 to 10 منٹس وہ تھوڑا سا نا سن ہو جاتا ہے, چونٹیاں چلنا اسٹارٹ ہو جاتی جی. یہ اسی کی کیفیت ہے. مطلب لائک آپ کی جو ٹانگ ہے سن ہو جاتی ہے اور آپ اس کے اوپر وزن بھی ڈالیں گے تو وہ ایسا فیل ہی نہیں کرے گا کہ آپ کے ساتھ ہے بھی یا نہیں ہے. نہیں تو آپ کہہ رہی ہیں کہ ایسی فیل آئے گا یا اصل چنٹیاں اٹریکٹ ہوں گی آپ کے یونس ایسا فیل ہوتا ہے نا آپ کو, مطلب آپ کی جو ٹانگ ہے وہ سن ہو جاتی ہے. نہیں تو اگر میں چوکڑی مار کے بیٹھا ہوں فار ایگزامپل ایٹ ٹائمز میرے ساتھ سن ہو جائے گی ٹانگ. ہاں تو یہ اس کو ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے. دس از ناٹ ٹھیک ہے نا. نو اوکے پھر شکر ہے. اچھا میرا کوسچن رہ گیا تھا, آپ بیچ میں مذاق کر رہے تھے تو مذاق ہی کریں گے. جی کوئی بات نہیں, کیری آن. جی تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ تو یہ جو میرے ساتھ کنڈیشن ہوتی ہے کیا یہ یہی والی ڈیزیز ہے یا یہ اس کی شروعات ہے؟ مجھے بس اس پہ تھوڑی سی کلیئرٹی چاہیے اور اگر ایسا ہے تو اس کے پریکاشنز بتا دیجیے گا. میں آپ کو ضرور بتاتی ہوں. دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ آپ کا پوسچر بالکل ٹھیک ہونا چاہیے. جیسے بھی آپ کسی بھی آپ جگہ پر بیٹھے ہیں اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ سخت چیز پر ذرا کم بیٹھیں, یعنی کہ نرم چیز ہو تو وہ زیادہ آپ کی کمر کے لیے, آپ کے جو ہے وہ تھائز کے لیے وہ زیادہ بہتر ہے. اگر آپ سخت چیز پہ بیٹھے رہتے ہیں وہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہے وہ زیادہ نقصان دہ میں یعنی کہ وہ آ جاتی ہے, یعنی کہ آپ وہ جھکنا شروع ہو جاتی ہے یا تو وہ پین کی طرف چلی جاتی ہے یا تو وہ پھر نبض جو ہے وہ آپ کی بند ہونا شروع ہو جاتی ہے. یوں بھی تو کرتے ہیں نا لوگ, یوں چلنا اور کیا حال ہے. ایگزیکٹلی اس کی وجہ سے بھی تو گئی. ایگزیکٹلی آپ کی کمر میں جو ہے وہ ٹائرز بننا شروع ہو جاتے ہیں. یونس جب آپ جھکے رہتے ہیں نا تو آپ کے سائڈوں کے جو ٹائرز ہوتے ہیں وہ بننا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ بہت زیادہ نقصان دہ ہوتے ہیں. اینڈ ان فیکٹ آپ کی جتنے بھی آرگنز ہوتے ہیں جو آپ کی باڈی کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں وہ بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ایسا تو نہیں کہ وہ جو بلڈ کا فلو ہے وہ بہت تیزی سے یا تو فلو ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے یا پھر سرکولیشن تھوڑی دیر کے لیے اپنا پروسیس سلو ڈاؤن کر دیتا ہے. یہ اس وجہ سے ہمیں وہ سینسیشن سنسناہٹ سی محسوس ہوتی ہے. آپ کہہ سکتی ہیں, یہ کہہ سکتی ہیں. میں ایک چیز آپ سے پوچھنا بھی چاہوں گی کہ جتنا میں نے دیکھا ہے وہ یہ دیکھا ہے کہ جو آپ نے بتایا نا وین بلاک ہو جاتی ہے, جن لوگوں میں خون کی بھی کمی ہوتی ہے نا تو ان کی آہستہ آہستہ جو ہے ان کی جو نسیں ہوتی ہیں وہ بلاک ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ آپ کی جو وین ہے وہ بلاک ہو رہی ہے؟ کیونکہ آپ کو دکھ رہا ہوگا کہ اس کا جو کلر ہے وہ گرین ہے. اگر اس کا کلر گرین سے تھوڑا سا جو ہے اگر یہ تھوڑا سا تو آپ کی بالکل صحیح ہے, اچھے سے ڈرپ لگ سکتی ہے, بالکل روانی کی طرح بالکل اندر چلی جائے گی. پھر کون سا ہونا چاہیے؟ تو ہاں اگر آپ کا یہ جو کلر ہے وہ تھوڑا بلیک ہونا شروع ہو جائے گی یا آپ کی ڈارک ریڈ ہونا شروع ہو جائے گی تو مطلب آپ کی جو وین ہے وہ بلاک ہے اور آپ ڈرپ بھی لگائیں گے تو وہ ڈرپ جو ہے وہ نہیں جائے گی. ایگزیکٹلی. اور وہ کلوت بننا شروع ہو جاتے ہیں, یعنی کہ وہ جو آپ کا بلڈ ہے وہ رکنا شروع, جگہ جگہ جو ہے وہ رکنا شروع ہو جاتا ہے. تو پلیز آپ اپنا روٹین چیک اپ لازمی رکھا کریں. پہلی بات تو یہ. اینڈ دوسری بات یہ ہے کہ ایکسرسائز آپ کی زندگی میں بہت ضروری ہے, یہ آپ بات سمجھ لیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ جو ہیں وہ کوئی بھی سخت چیز پر جو ہے وہ کم سے کم بیٹھیں, کیونکہ میں اکثر کبھی زمین پہ بیٹھ جاؤں تو میری بھی کمر میں درد نکل آتا ہے. تو یہ بھی چیزیں تھوڑی سی آپ کی غلط ہیں. میں عوام کو جلدی سے ایڈوائز دے دوں کہ دیکھیں یہ جو چیئر ہے نا ہماری,
ये सख्त चेयर है, तो ये जो हमारा 2 घंटे का शो आता है इसमें हम 24 घंटे बैठे नहीं रहते इस पे, ठीक है. हम ब्रेक के बाद हम थोड़ा सा उठते हैं, मूव करते हैं, बिकॉज इट इज इंपॉर्टेंट फॉर आवर हेल्थ. एंड हमारी जो प्रोडक्शन टीम है दे आर वेरी कोऑपरेटिव विद अस, ठीक है. हैविंग सेड दैट एक्सरसाइज बहुत जरूरी है. अगर आपकी जॉब है कोई 8 घंटा बैठ के कंप्यूटर पे काम करने की, तो बीच में ब्रेक्स होते हैं, 10-15 मिनट बैठें और कोशिश करें. अगर इफ यू सिटिंग ऑन अ चेयर तो कुशन रख दें पीछे लोअर बैक में, ताकि वो एक सपोर्ट रखे. जैसे मुझ जैसे लोग जो बहुत सारे जिन लोगों की कमर कमजोर है, लेग्स कमजोर हैं, थाइज नहीं लगाते, जो लेग डे है वो स्किप करते हैं, तो आप ये तकिया रख लें, सही रहेगा. एक्सरसाइज बहुत जरूरी है, वॉक बहुत जरूरी है, जॉगिंग बहुत जरूरी है, रनिंग बहुत जरूरी है. जी एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप यूनुस. और मैं यंगस्टर को स्पेसिफिकली कहूंगी कि प्लीज अपना जो है वो खाने पीने की रूटीन हो गई, या अपने बैठने की पोस्चर हो गया, या एक्सरसाइज होगी. सबसे बेस्ट जो आपकी एक्सरसाइज है वो है आपकी नमाज. उसमें आपकी पूरी बॉडी की जो एक्सरसाइज है वो हो जाती है, उसमें जो है वो आपको कहीं जाने की भी जरूरत नहीं पड़ती. बट मैं एक्सरसाइज पे जरूर प्रेशराइज इसलिए करूंगी क्योंकि अक्सर बच्चे जो हैं वो फिजिकली एक्टिविटी जो है वो नहीं करते, वो सुस्त रहते हैं, वो क्या कहते हैं टैब पे लगे रहते हैं, फोन पे, कंप्यूटर पे. तो उनकी यही जो होती है वो एक्सरसाइज रहती है कि नहीं हमने बाहर नहीं जाना और जो है वो एक्सरसाइज नहीं करनी. तो मैं बच्चों से गुजारिश करूंगी कि प्लीज अपना टाइम जो है वो हर चीज का एक टाइम होना चाहिए, टीवी का, स्टडी का, अपनी एक्सरसाइज का. उसमें जो है वो आपकी पूरी जो लाइफ है बहुत ज्यादा अच्छी हेल्दी हो जाएगी. सो हमारे पास एक हेल्दी सा ब्रेक है, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद. वेलकम बैक फ्रॉम सुपरकैलिफ्रैजिलिस्टिक्सपिलिडोशियस ब्रेक. टाइम हुआ जाता है दस्ती फैक्ट्स का. पहला फैक्ट आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं. जब आपके कान में जो ईयर ड्रॉप है वो कोल्ड वाटर का हो तो आपकी जो आंख है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में चली जाती है, और जब आपके कान में हॉट वाटर डाला जाता है, वो हॉट ईयर ड्रॉप भी हो सकता है, तो आपकी जो आंख है वो क्लोज चली जाती है अपने ईयर की तरफ, और इसको कहते हैं कैलोरिक स्टिमुलेशन. आई एम पासिंग द स्टिमुलेशन टू अलवीना. मेरा फैक्ट येलो कलर के हवाले से है. येलो कलर आपने अक्सर देखा होगा कि बसेस और स्कूल बसेस और टैक्सीज का येलो कलर होता है. इसका रीज़न ये होता है क्योंकि येलो बहुत ज़्यादा एविडेंट और विजिबल कलर होता है, तो लोग उसको यूजुअली आसानी से देख सकते हैं, इसलिए येलो कलर रखा जाता है. तभी पीके ने हेलमेट पहना था येलो कलर का, ताकि वो एनहांस हो सके. जी यहाँ भी है. ओवर टू यू. थैंक यू अलवीना जी. अच्छा, मेरा जो फैक्ट है वो ये है कि स्कॉर्पियोज के बारे में है. अ स्कॉर्पियन कैन होल्ड इट्स ब्रेथ अप टू 6 days, कैन सर्वाइव अ होल ईयर विदाउट फूड एंड कैन क्लाइंब ऑलमोस्ट एनी सरफेस एंड इट ग्लोज अंडर अल्ट्रा वायलेंट लाइट. यस. तो इसका मतलब ये है कि जो स्कॉर्पियो होता है, बिच्छू जो कि डंक मारता है, अब बहुत से लोग भी होते हैं, खैर, लेकिन हम यहाँ पे बिच्छू की बात करेंगे, वो अपनी सांस को रोक सकते हैं 6 दिन तक, और वो सरवाइव कर सकता है किसी भी तरह के खाने के बगैर. नहीं, यूवी रेज तो अगर उससे पड़ेंगी अंडर वाटर तो वो ग्लो करेगा, जैसे हम हाईलाइटर लगा के हमारी स्किन ग्लो करती है. या तो या it was an interesting fact for me as well. Passing the Scorpio to Sana. अच्छा, मेरे पास जो फैक्ट है वो अच्छा फैक्ट है मेरी तरह से. पता है, बहुत अच्छा है, बहुत इंफॉर्मेटिव है, खूबसूरत, आला है. हाँ, लेकिन फैक्ट ये कहता है कि अगर आप मतलब 2 चीजें हैं, ठीक है, अगर आप लाइफ के अंदर जो है वो अपने थॉट्स कंट्रोल नहीं कर सकते तो इसका मतलब आप अपने बिहेवियर को भी कंट्रोल नहीं कर सकते. वाह वाह वाह. प्लीज पास द बॉल टू उशिया. थैंक यू. जो मेरा फैक्ट है वो ये है कि आपको अगर अपनी किडनी को बहुत अरसे तक, आई मीन लाइफ टाइम तक जो है वो हेल्दी रखना है तो वाटरमेलन का जो है वो जूस इस्तेमाल करना शुरू कर दें. जी जी जी, ऑन अ रेगुलर बेसिस. प्लीज पास सम वाटरमेलन टू यू. ऑलराइट ऑलराइट ऑलराइट. ये तस्वीर अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं. मीट मैट गॉन, जिसकी पूरी बॉडी जो है 98% टैटू से है, और अपनी आंखों में इन्होंने ब्लू और ग्रीन कलर का इंजेक्ट भी किया हुआ मटेरियल, मतलब ओवरऑल टैटू मैन. ऑलराइट, I don't like it, but I'm passing the ball to Urshia. थैंक यू. जो मेरा फैक्ट है वो ये है कि कैश्यू नट, मतलब आप अपनी लाइफ में रखेंगे, रूटीन में रखेंगे तो आपका जो ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल रहेगा, यानी ये कभी भी लो नहीं होगा. ओके, ये ना कि हाई हो सकता है. मैं भी नहीं, मतलब आप अपनी रूटीन में जैसे 1 खा लिया, 2 खा लिया, तो अपनी रूटीन में रखें आप, तो वो मतलब कभी लो नहीं होगा, क्योंकि लो के साथ जो इंसान कभी यानी कि गिर जाता है इंसान. ऑलरेडी हाई चल रहा है. प्लीज पास सम ब्लड प्रेशर. इट्स अ फैक्ट. या एग्जैक्टली. टू अलवीना. थैंक यू उर्शिया. मेरा फैक्ट अगला जो है, इसको ज़्यादातर मिथ हम अगर कह लें तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा. लोग समझते हैं कि चाइनीज़ बिल्कुल फीका खाना खाते हैं और कोई स्पाइस नहीं होता. चाइना में बहुत सारे उनके प्रोविंसेस ऐसे हैं जहाँ पे इतना स्पाइसी फूड खाया जाता है, जहाँ पे अगर हम मैक्सिकन खा लें तो मैक्सिकन भी उसके सामने कुछ नहीं है, पाकिस्तानी तो कहीं ठहरता ही नहीं है. वो इतना एक्सट्रीम स्पाइसी होता है. हर एक स्पून में आपको बहुत सारी
وہ ریڈ چلیز بھی آئیں گی تو اور ان کا بالکل تو- کانوں سے دھواں نکل جائے ان کا گا. تو گلا بالکل ہی ختم ہو چکا ہوگا. مجھے نہیں سمجھ آتی وہ کیسے پھر اتنا کھا رہے ہوتے ہیں, جہاں پہ ہم لوگ یہ سمجھتے تھے پوری زندگی کہ یہ لوگ لیس اسپائسی کھاتے ہیں, لیکن وہ بہت اور خطرناک. کالے بھی نہیں ہوتے. ہاں یہ بھی بہت فیکٹ ہے کہ مطلب کالے کیوں نہیں ہو رہے پھر وہ. ایکسکیوز می, اسپائس کا کالے سے کیا تعلق ہوتا ہے ایک چائے نکوٹین کا بھی ہوتا ہے کہ واقعی آپ کا کلر ڈل ہوتا ہے اس سے, چائے سے تو سنا ہے, وہ بھی سنا اور ہے, اسپائس سے بھی ہوتا ہے. لیکن ہاں یہ سب کی اپنی جین ہوتی ہے, انہیریٹڈ کلر ہوتا ہے ویسے تو, لیکن پھر بھی فرق پڑتا ہے کہیں. ویلکم ٹو اسپائس شو. اچھا یہاں ہر طرح کی ہم اسپائسز لائے ہیں, لال ہو ہری ہو, بٹ پلیز پاس دا بال. انم تھینک یو الوینا جی. اور جو میرا فیکٹ ہے وہ یہ ہے, میرا فیکٹ نہیں ہے, لکڑیوں کے بارے میں فیکٹ ہے کہ the most expensive wood in the world is African blackwood, which is extremely rare. The price of this wood is $9,000, مطلب پاکستانی around 7 lakhs, and per kilogram, وہ بھی per kilogram, اور it takes about 50 years to get this ready. مطلب 50 سال لگتے ہیں اس ٹری کو, اس لکڑی کو گرو ہونے میں, اور یہ بہت ہی زیادہ ایکسپینسو ہے اور جھکے گا نہیں. رکے گا بھی نہیں. پلیز پاس دا بال. ٹو سنا. تھینک یو. اچھا میرے پاس جو فیکٹ ہے وہ کوئی اچھا نہیں ہے, کوئی انٹرسٹنگ نہیں ہے, کوئی خوبصورت نہیں ہے, بس فیکٹ ہے. وہ یہ ہے کہ ایروپلین میں آپ شیشے, ونڈو کے سامنے جو شیشہ لگا ہوتا ہے اس میں ایک چھوٹا سا ہال دیکھتے ہیں آپ, چھوٹا سا اتنا سا سوراخ ہوتا ہے, وہ ایئر پریشر کے لیے دیا گیا ہے, ورنہ اگر نہیں ہو تو شیشے ٹوٹ جائیں گے. شیشے ٹوٹ جائے گی. یہ اچھا تھا, اس پہ بولنا چاہیے تھا. یہ سب کو پتا ہوتا ہے نا. ختم ہو گیا ٹائم. فیکٹس کا ٹائم ختم ہو گیا. جی جی مہنگی ریڈل کا ٹائم شروع ہو گیا. جی. آپ لوگوں سے مہنگی ریڈل پوچھی گئی تھی کہ وہ کون سے 2 شخص ہیں, اس کا نام بتائیں, جو روز رات کو ایک دیوار کو اپنی زبان سے چاٹتے ہیں, وہ دیوار کم ہو جاتی ہے اور وہ سو جاتے ہیں, جب صبح اٹھتے ہیں تو دیوار واپس اوپر ہو جاتی ہے. وہ 2 شخص کا نام بتائیے. کریکٹ آنسر ہم بتائیں؟ جی جی گیس. یاجوج ماجوج. جس دن انشاءاللہ بولیں گے اس دن, جس دن انشاءاللہ بولیں گے ہو جائے گا, اور ہم بھی انشاءاللہ بولتے ہیں اور ہو جاتی ہیں چیزیں. دا کریکٹ آنسر از بائی, یہ تو سب کو پتا ہوگا. یاجوج ماجوج نہیں کمنٹ کیا ہے, یوزر نیم از یاجوج ماجوج. آپ خود ہی کانٹیکٹ کیجیے اور اپنا پرائز لیجیے. کیا ہو رہا ہے اس دنیا میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے, بٹ آپ لوگوں سے مہنگی ریڈل پوچھ رہا ہوں. جی. اسلامک کیلنڈر ہوتا ہے, اسلامک سال ہوتا ہے, پہلے مہینے کا نام بتائیے. محرم. جی جی بالکل, یہ تھا, یہ ٹرکی کوشچن تھا. عوام سے پوچھوں گا, آخری مہینے کا نام بتائیے. اگر آپ جانتے ہیں اسلامک ایئر کا آخری مہینہ کون سا ہے تو اس نمبر پہ کانٹیکٹ کیجیے اور اپنا پرائز لیجیے. مہنگی ریڈل کا ٹائم ختم ہو گیا, جی. پوئٹری کا ٹائم شروع ہو گیا. A beautiful poetry by a beautiful host. Yes, Sana Qadir. تھینک یو سو مچ یونس. اچھا میرے پاس جو آج یہ غزل ہے وہ ہے جی ادیم ہاشمی صاحب کی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی, پلیز ملاحظہ کریں. جی جی. تیرے لیے چلے تھے ہم, تیرے لیے ٹھہر گئے, واہ تو نے کہا تو جی اٹھے, تو نے کہا تو مر گئے. واہ کٹ ہی گئی جدائی بھی, کب یہ ہوا کہ مر گئے. واہ تیرے بھی دن گزر گئے, میرے بھی دن گزر گئے. واہ تو بھی کچھ اور ہے, ہم بھی کچھ اور ہیں. واہ جانے وہ تو کدھر گیا, جانے وہ ہم کدھر گئے. واہ راہوں میں ہی ملے تھے ہم, راہیں نصیب بن گئے. واہ وہ بھی نہ اپنے گھر گیا, ہم بھی نہ اپنے گھر گئے. واہ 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 واہ. وقت ہی جدائی کا اتنا طویل ہو گیا, دل میں تیرے وصال کے جتنے تھے زخم بھر گئے. واہ واہ واہ. ہوتا رہا مقابلہ پانی کا اور پیاس کا, صحرا امٹ امٹ پڑے, دریا بپھر بپھر گئے. واہ واہ واہ. وہ بھی غبار خواب تھا, وہ بھی کہیں بکھر گیا, ہم بھی کہیں بکھر گئے. واہ اتنے قریب ہو گئے, اپنے رقیب ہو گئے. واہ وہ بھی ادیم ڈر گیا, ہم بھی ادیم ڈر گئے. اس کے سلوک پر ادیم اپنی حیات و موت ہے. واہ وہ جو ملا تو جی اٹھے, وہ نہ ملا تو مر گئے. واہ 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 واہ. بیوٹیفل سنا. Very nice. deep words by a very deep man. I need to dive very deep to understand what it is. تھینک یو سو مچ. اور یہاں پر جو ہے وہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ اسی طرح سے نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. Take care, peeps.